الرحمن الرحيم وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومهم وفيوضهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم في الإجارات. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुसन्निफ रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने इजारा मुलाजमत नौकरी के सिलसिले में तुम्हारे सामने बाब मुनक़्क़िद किया है। इस्तिलाह में इजारा कहते हैं कि मुनाफे को हासिल करना बिल उजरत, उजरत के जरिए से किसी के मुनाफे को फायदा उठाना, इसका नाम है इजारा करना। जी। बाबु इस्तिजार रजुल सालिह। इस्तिजार जिस आदमी को नौकर रखा जाए, मुलाजिम रखा जाए तो उसमें अच्छी सिफत जो होगी सालेह होना चाहिए। अगर सालेह होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, वरना तुम्हारा सारा काम खराब करके रख देगा। जी। वक़ाल अल्लाह तआला इन्न खैर मन इस्तअजरत अल-क़वियुल अमीन। हज़रत शुएब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो क्या है बीवी थी, और वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की क्या है बेटियां थी। वो बकरियां चराने के लिए जाती थी, वो पानी नहीं पिला सकती थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी पिला दिया था। उसमें बताया कि वो कवियुल अमीन है, इसलिए रखो। कवि इस वजह से कि वो जो पत्थर जो क्या कुएं के मुंह पर ढका हुआ था, उसको उठाने के लिए एक आदमी से नहीं उठ सकता था, बल्कि दो चार आदमी उठकर उठाए तो उस वक्त में उठता था। उसको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अकेले हटा दिया। इससे मालूम है कि ताकत वाला भी है। फिर डोल जो निकाली जाती थी वो कई आदमी मिलकर निकालते थे, वो अकेले ने निकाल दिया, इसलिए कवि भी हुआ। फिर जब चलने लगे तो बीवी यानी औरत को कहा तुम मेरे पीछे चलो और दाएं बाएं चलना हो तो मुझे कंकर के जरिए से बता दो, ताकि औरत के ऊपर नजर न पड़े। तो इससे मालूम है कि वो अमानतदार भी है। जी। वल खाज़िनुल अमीन व मन लम यस्तअमिल मन अरादहु। حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابي برده اخبرني جدي ابي برده عن ابيه ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الخازن अगर कोई الامين। सेक्रेटरी हो या मुंशी हो और उसके मालिक के बताए हुए तरीके के मुताबिक अगर वो खर्च करता है, खुशदिली के साथ खर्च करता है और पूरी तरीके से दयानतदारी के साथ खर्च करता है, तो माल तो खर्च करता है मालिक का, लेकिन इसको खुशदिली के साथ देने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उतना ही सवाब अता फरमाते हैं। जी। अल-खाज़िनुल अमीन अल्लज़ी युअद्दी मा उमिरा बिही तय्यबतन नफ्सुहु अहदुल मुतसद्दिक़ीन। حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن قرة بن خالد حدثني حميد بن هلال حدثنا أبو بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الأشعريين قال فقلت हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये वाक़या है। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। अशअरी खानदान के दो आदमी इनके साथ वैसे ही शरीक हो गए, वो भी साथ में हो गए। जब वहाँ गए तो उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा कर दिया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे किसी की जगह का अमीन बना दीजिए, मुझे किसी जगह का अमीर बना दीजिए। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये समझा कि मैं तो इसलिए आया नहीं, अब मैं इनके साथ आया हूँ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए भी यही समझेंगे कि मुझे भी इमारत चाहिए। इसलिए फ़ौरन उन्होंने इनकार किया कि मैं इस वजह से नहीं आया हूँ या इन लोगों के साथ नहीं हूँ। जी। قال فقلت ما علمت انهما يطلبان العمل قال لن اولى نستعمل على عملنا من اراده باب رعي الغنم على قراريط। जानवरों को चलाना चंद पैसे के एवज में अल्लाह जल्ल जलालहू ने हर नबी के लिए ये किया है कि वो बकरियों को चराया करते थे, ताकि बकरियों के चराने के वक्त में एक तो बहुत ही नाजुक जानवर है और दूसरी बात यह है कि वो बहुत कम मानता है। इस वजह से उससे तरबियत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने, क्योंकि इंसानों की तरबियत इंसानों का अमल उनसे लेना है, इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने नबियों को ये काम सुपुर्द किया कि वो इन जानवरों को चलाया करे कुछ पैसे के एवज में। जी। حدثنا احمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى عن جده عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا الا رعى الغنم فقال اصحابه وانت فقال نعم كنت ارعاها على قراريط لاهل مكه बाब इस्तिजार मुशरिकीन इंद ज़रूरत। अगर जरूरत पड़े तो मुशरिकीन के यहाँ पर भी तुम क्या है काम पर रह सकते हो और उसे खिदमत कर सकते हो। जी। वइज़ा लम युजद अहलुल इस्लाम व अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूद खैबर
حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا هشام عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل ثم من بني عبد بن عدي هاديا خريج हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत करके जा रहे थे, रास्ते मालूम नहीं थे, इस वजह से रास्ते से जानकार आदमी को क्या है अपने आप किराए पर रखा गया, तुम मुझे रास्ता बताते रहना। जी ثم من بني عبد بن عدي هاديا خريتا والخريت الماهر بالهداية قد غمس يمين حلف في آل العاص بن وائل وهو على دين كفار قريش فأمناه فدفع إليه راحلتيهما ووعده غار ثور بعد 3 ليال فأتاه पहले उनको जानवर दे दिए थे और कहा कि 3 दिन के बाद गारे सौर पर इस दोनों ऊँटनियों को लेकर आ जाना। वो दोनों गारे सौर पर 3 दिन के बाद ऊँटनियों को लेकर आ गया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसके साथ इस ऊँटनी पर गारे सूर से बाहर निकले। فأتاهما براحلتيهما صبيحة ليال 3 فارتحلا وانطلق معهم عامر بن فهيرة والدليل الديلي فأخذ بهم طريق الساحل. باب إذا استأجر أجيرا ليعمل له بعد 3 أيام أو بعد شهر أو بعد سنة جاز وهما على यानी شرط अगर शर्त की हो कि भाई तुमको हम मुलाजिमत पर रखते हैं, लेकिन आज तो क्या 16 तारीख है, आइंदा महीने की 1 तारीख से होगा, तो इस तरीके से शर्त करना जायज और दुरुस्त है। وهما على شرطهما الذي اشترطاه إذا جاء الأجل. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل قال ابن شهاب فأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر रजुला من बनी الديل هاديا यानी हिजरत में जाने के लिए जिस आदमी को खिर्रीत दलील के तौर पर लिया वो खुद काफिर था। وهو على دين كفار قريش فدفع إليه راحلتيهما ووعداه غار ثور بعد 3 ليال براحلتيهما صبح 30. باب الأجير في الغزو. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن علية قال أخبرنا ابن جريج यानी अगर गज़वे में कोई खिदमत के लिए किसी आदमी को रख लेता है तो ये जायज है, बाकी लड़ने के लिए तो रखना जायज नहीं है। वो तो इस वजह से कि वो गज़वा खाली अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए लड़ा जाता है, तनख्वाह के लिए नहीं लड़ा जाता। जी قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن صفوان بن يعلى أن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم جيش العسرة فكان من أوسط उसरा यानी तंगी का गज़वा से कि बहुत ही गर्मी का मौसम था, लोग साहबा के पास माल भी नहीं था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी चंदा किया, तो इस वजह से उसको उसरा तंगी का गज़वा से ताबीर किया जाता है। فكان من أوسط أعمالي في نفسي فكان لي أجير فقاتل إنسانا فغز أحدهما إصبع صاحبه فانتزع إصبعه فأنظر ثنيته فسقطت فانطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم मुंह में उंगली डाली जिसकी वजह से उसने काटा, उसने खींचा जोर से खींचा तो उसका दांत टूट गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शिकायत पहुंची तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने जो मुंह में उंगली डाली थी तो क्या तुम उसको गन्ना समझा था कि उसको तुम खाते? जाहिर बात है कि उसकी उंगलियां तुम काटोगे तो वो खींचेगा तो टूट जाएगा दांत तुम्हारा। فانطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأهدر ثنيته وقال أفيدع إصبعه في فيك تقزهما قال أحسبه قال كما يقزم الفحل. قال ابن جريج وحدثني عبد الله بن أبي مليكة عن جده بمثل هذه القصة أن رجلا عض يد رجل فأنذر ثنيته فأهدرها أبو بكر رضي الله عنه. باب من استأجر أجيرا فبين له الأجل ولم يبين له العمل. यानी किसी आदमी को तुमने मुलाजिम तो रखा और तय भी कर लिया कि 5,000 रुपये तनख्वाह दूंगा, लेकिन क्या काम करना है वो काम की वजाहत नहीं की तो भी जायज है। जी لقوله تعالى إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين إلى قوله والله على ما نقول وكيل. वसल्लम के लिखा कि दोनों में से किसी एक बेटी के साथ मैं तुम्हारा निकाह कराऊंगा। يأجر فلانا يعطيه أجرا ومنهم من التعزية أجرك الله. باب إذا استأجر أجيرا على أن يقيم حائطا يريد أن ينقض جازا. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبركم أن أخبرني يعلى بن مسلم وأمر بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد أحدهما على صاحبه وغيرهما قد سمعته يحدثه عن سعيد قال لي ابن عباس رضي الله عنهما حدثني أبي بن كعب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلقا فوجد खिज़र अलैहिस्सलाम के जा रहे थे तो दीवार गिर रही थी तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने बगैर पैसे लिए हाथ लगाकर इसको दुरुस्त कर दिया। فوجد
جدار يريد أن ينقض قال سعيد بيده هكذا ورفع يده فاستقام قال يعلى حسبت أن سعيدا قال فمسحه بيده فاستقام قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال سعيد أجرا تأكله باب الإجارة إلى نصف النهار मुद्दत मुअय्यना तक के लिए, 1 महीना के लिए, 15 दिन के लिए, आधे घंटे के लिए, 6 घंटे के लिए तुमको मुलाजिम रखते हैं तो ये जायज़ और दुरुस्त है। जी। حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن ايوب النافع عن ابن عمر رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثلكم ومثل اهل الكتابين अहले किताब की मिसाल ऐसी है जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसको अजीज रखा, मुलाजिम रखा, उन्होंने जवाल तक काम किया और जवाल तक काम करके वो थक गए। दूसरे कौम को रखा, उन्होंने असर तक काम किया और थक गए। और तुमको अल्लाह तबारक व तआला ने सूरज के गुरूब होने तक रखा, तुमने काम किया, मुख्तसर काम था, अल्लाह ताला ने उजरत भी ज्यादा दी। ये हदीस पहले गुजर चुकी है। जल्दी कर। كمثل رجل استأجر أجراء فقال من يعمل لي من غدوة إلى نصف النهار على قيراط فعملت اليهود ثم قال من يعمل لي من نصف النهار إلى صلاة العصر على قيراط فعملت النصارى ثم قال من يعمل لي من العصر إلى أن تغيب الشمس على قيراطين فأنتم هم فغضبت اليهود والنصارى فقالوا ما لنا أكثر عملا وأقل عطاء قال هل نقصتكم من حقكم قالوا لا तुमको जो उजरत बताई थी उस उजरत में मैंने कुछ कम किया, अगर उजरत में कम किया होता तो जुल्म था। जी। قالوا لا قال فذلك فضلي أوتيه من أشاء باب الإجارة إلى صلاة العصر حدثنا اسماعيل بن ابي اويس قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انما مثلكم واليهود والنصارى كرجل استعمل عمالا فقال من يعمل لي الى نصف النهار على قيراط قيراط فعملت اليهود على قيراط قيراط ثم عملت النصارى على قيراط قيراط ثم انتم الذين تعملون من صلاه العصر الى مغارب الشمس على قيراطين قيراطين فغزبت اليهود والنصارى وقالوا نحن أكثر عملا وأقل عطاء فقال هل ظلمتم من حقكم شيئا قالوا لا قال فذلك فضلي أوتيه من أشاء باب اسم من منع अगर أجر कोई आदमी الأجير किसी को मुलाजिम रखता है, किसी आदमी को नौकर रखता है, काम कराता है और काम करने के बाद पैसे नहीं देता, उजरत उसकी नहीं देता, तो ये उजरत न देना कितना बड़ा गुनाह है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन इस आदमी का फरीक बनकर जिससे उसने उजरत नहीं दी से अल्लाह ताला मुतालिबा करेगा कि मैंने इसने काम किया था, तुमने उसकी उजरत क्यों नहीं दी। जी। حدثنا يوسف بن محمد قال حدثنا يحيى بن سليم عن اسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله ثلاثة أنا अल्लाह أخص तीसरा है, तीसरे का एक तो तुम हो, एक मुलाजिम है जिसकी तुमने तनख्वाह नहीं दी या जिसकी उजरत नहीं दी, और तीसरा अल्लाह तबारक व तआला। أنا خصمهم يوم القيامة رجل أعطى بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل यानी استأجر किसी أجيرا आजाद आदमी को गुलाम कहकर बेच दिया और उसके पैसे खा गया। ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجرا باب الإجارة من العصر إلى الليل حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عملا يوما إلى الليل على أجر معلوم فعملوا له إلى نصف النهار فقالوا لا حاجة لنا إلى أجرك الذي شرطت لنا وما عملنا باطل فقال لهم لا تفعلوا أكملوا بقية عملكم وخذوا أجركم كاملا فأبوا وتركوا واستأجر آخرين بعدهم فقال أكملوا بقية يومكم هذا ولكم الذي شرطت لهم من الأجر فعملوا حتى إذا كان حين صلاة العصر قالوا لك ما عملنا باطل ولك الأجر الذي جعلت لنا فيه فقال أكملوا بقية عملكم فإنما بقي من النهار شيء يسير فأبوا فاستأجر قوما أن يعملوا له بقية يومهم فعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس واستكملوا أجر الفريقين كليهما فذلك مثلهم ومثل ما قبيلوا من هذا النور باب من استأجر أجيرا فترك أجرا فعمل فيه المستأجر فزاد ومن عمل في ماله غير فاستفضل حدثنا ابو اليماني قال اخبرنا شعيب عن الزهري حدثني سالم بن عبد الله ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انطلق ثلاثه ये भी رهط कई मरतबा गुजर चुका है कि घर में गए थे, उन्होंने घर का दरवाजा बंद हो गया और उन्होंने कहा कि जो जो कोई तुमने अमल किया है उसको दी। ممن كان قبلكم حتى أبوا المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح
أعمالكم فقال رجل منهم اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبك قبلهما أهلا ولا مالا فنأى بي طلب شيء يوما एक दिन किसी काम की वजह से मुझे ताखीर हो गई فلم أريح عليهما حتى ناما فحملت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين فكرهت أن أغبك قبلهما أهلا ومالا فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر فاستيقظا فشرب غبوقهما اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج निकल तो नहीं सकते थे लेकिन हवा और उजास दोनों आना शुरू हो गया قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الآخر اللهم كانت لي بنت عم كانت أحب الناس إلي فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار ألا أن تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى إذا قدرت عليها قالت لا أحل لك أن تفز الخاتم إلا بحقي فتحرجت من الوقوع عليها فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الثالث اللهم استأجرت أجراء فأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال فجاءني بعد حين فقال يا عبد الله أدي إلي أجري فقلت له كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا اللهم فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون باب من أجر نفسه अगर किसी आदमी ने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रास्ते में सदका करने के लिए बहुत फजीलत बयान करते थे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के पास गुर्बत की वजह से सदका करने का माल नहीं होता था तो वो खुद मेहनत करते थे अपनी पीठ पर सामान उठाते थे 2 पैसे कमाते थे और फिर 2 पैसे को अल्लाह के रास्ते में सदका करते थे जी باب من أجر نفسه ليحمل على ظهره ثم تصدق منه وأجر الحمال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي قال حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمرنا بالصدقة انطلق أحدنا إلى السوق فيحامل فيصيب المدة وإن لبعضهم لمئة ألف وإن لبعضهم ل100,000 قال ما نراه إلا نفسه باب أجر السمسرة ولم ير ابن سيرين وعطاء وإبراهيم والحسن بأجر दल्लाल अगर दल्लाल कोई दलाली करता है तो दल्लाल के पैसे अगर मुकर्रर किए जाए तो दल्लाल के पैसे देना दलाली के पैसे देना जायज़ दुरुस्त है والحسن بأجر السمسار بأسا وقال ابن عباس لا بأس أن يقول بهذا ثوب فما زاد على كذا وكذا कपड़ा दिया के लिए 25 रुपए में ये कपड़ा है 25 रुपए से ज्यादा में जितने में बेचेगा तो 30 में 35 में तो वो 10 तुम्हारे होंगे 25 मेरे मुझे 25 दे जाना बाकी तुम जो चाहे बेच दो जी فما زاد على كذا وكذا فهو لك وقال ابن سيرين إذا قال بيعه بكذا وكذا فما كان من ربح فهو لك أو بيني وبينك فلا بأس به وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلمون عند شروطهم जो शर्त की जाए वो शर्तें पूरी करनी चाहिए حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتلقى الركبان ولا يبيع حاضر لباد قلت يا ابن عباس ما قوله لا يبيع حاضر لباد قال لا يكون له سمسارا باب هل يؤاجر الرجل نفسه من مشرك في أرض الحرب حدثنا काफिरों का मुल्क है काफिरों के या तुम मजदूर रहते हो मजदूरी करते हो तो ये मजदूरी करना जायज़ है कि नहीं उसको बता रहे हैं जी حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق قال حدثنا خباب قال كنت رجلا قينا فعملت खब्बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़माने जाहिलियत में हजरत आस यानी हजरत अब्दुल्लाह बिन अम्र के दादा वालिद के उन्होंने उनके लिए कुछ हथियार तैयार किए थे वो उसके पास पैसे लेने के लिए गए तो उन्होंने कहा कि इस्लाम को छोड़ दो तो मैं तुम्हें पैसे दूं तो उन्होंने कहा इस्लाम तो मैं मरने के बाद दोबारा तुम जिंदा होंगे तो भी नहीं छोड़ने का उसने कहा था मरने के बाद दोबारा जिंदा होना भी है कहा कि हाँ
फिर ऐसा करना नहीं कि तुम्हारी मजदूरी के पैसे वहीं ले लेना, मैं वहां दे दूंगा। जी। كنت رجلا قينا فعملت للعاصم وائل فاجتمع لي عنده فأتيته أتقاضاه فقال لا والله لا أقضيك حتى تكفر بمحمد فقلت أما والله حتى تموت ثم تبعث فلا قال وإني لميت ثم مبعوث قلت نعم قال فإنه سيكون لي ثم مال وولد فأقضيك فأنزل الله أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا باب ما يعطى في अगर किसी الرقية आदमी ने कोई रुकिया किया, कोई मंत्र पढ़ा, कोई आयत पढ़ी और आयत पढ़कर दम किया, अल्लाह तबारक व तआला ने फायदा दे दिया, तो उसके जरिए से अगर वो पैसे लेना चाहता है, तावीज गणना करते तो वो पैसे लेना तो जायज है, लेकिन धोखाधड़ी करके जो तावीज वाले पैसे लेते हैं ये जायज नहीं है। जी। الأحياء العرب بفاتحة الكتاب وقال ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله وقال الشعبي لا يشترط المعلم إلا أن يعطى شيئا فيقبله وقال الحكم لم أسمع أحدا كره أجر المعلم وأعطى الحسن 10 دراهم ولم يرى ابن سيرين بأجر القسام بأسا وقال كان يقال السحت الرشوة في الحكم وكانوا يعطون على الخرص حدثنا ابو النعمان قال حدثنا ابو عوانة عن ابي بشر عن ابي المتوكل عن ابي سعيد رضي الله عنه قال انطلق نفر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की एक जगह गई जमात, और उस जमाने में दस्तूर ये था कि गांव में अगर कोई बाहर का आदमी आता था तो गांव वालों को खिलाना पड़ता था, इसलिए कि होटलें नहीं थी। समझ में इन्होंने खिलाया नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने इनका जो चौधरी था उसको बिच्छू लिया, सांप ने काट लिया। अब ये लोगों ने गैर कहा कि 25 बकरी दो तो हम अमल करते हैं, और फिर उस सूरत में उन्होंने सूरह फातिहा पढ़कर या जो कुछ भी पढ़कर उनको दम किया, अल्लाह ताला ने शिफा दे दी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ठीक है, इस तरीके से लेना जायज और दुरुस्त है। जी। في سفرة سافروا حتى نزلوا على حي من أحياء العرب فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم فلدغ سيد ذلك الحي فسعوا له بكل شيء لا ينفعه شيء فقال بعضهم لو أتيتهم هؤلاء الرهط ये الذين जमात आई نزلوا हुई है उसके पास जाओ, शायद उसमें किसी के पास कोई हो। لعله أن يكون عند بعضهم شيء فأتوهم فقالوا يا أيها الرهط إن سيدنا لدغ وسعينا له بكل شيء لا ينفعه فهل عند أحد منكم من شيء فقال بعضهم نعم والله إني لا أرقي ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا فما أنا براق لكم حتى تجعلوا لنا جعلا فصالحوهم على قطيع من الغنم فانطلق يتفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين فكأنما نشيط من عقال فانطلق يمشي وما به قلبة قال فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه فقال بعضهم أقسموا فقال الذي رقى لا تفعلوا حتى نأتي النبي صلى الله عليه हुजूर وسلम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएंगे और वही फैसला कराएंगे कि इस तरीके से तावीज के पैसे लेना, रुक़ये के पैसे लेना जायज है कि नहीं। فنذكر له الذي كان فننظر ما يأمرنا فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له فقال وما يدريك أنها رقية ثم قال قد أصبتم أقسموا واضربوا لي معكم سهما فضحك النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو عبد الله وقال شعبة حدثنا أبو بشر سمعت أبا المتوكل بهذا باب ضريبة العبد وتعاهد ضرائب الإماء حدثنا محمد بن يوسف قال اخبرنا سفيان عن حميد الطويل عن انس بن مالك رضي الله عنه قال حجم ابو طيبة النبي صلى الله عليه وسلم فامر له بصاع او صاعين من طعام وكلم और مواليه उसके मालिक को सिफारिश भी की कि भाई तुमने बहुत ज्यादा पैसे उसके ऊपर मुकर्रर कर रखे हैं कि दिन में इतने कमा के लाओ, जरा उतना कम करो। فخفف عن غلته او ضريبته باب خراج الحجام حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن ابيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم واعطى الحجام اجرا حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع عن خالد عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم واعطى الحجام اجره ولو علم كراهية لم يعطيه। पसंद होता या नाजायज होता तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं देते थे, मालूम हुआ कि पछना लगवाने की मजदूरी देना जायज और दुरुस्त है। حدثنا ابو نعيم قال حدثنا مسعر عن عمرو بن عامر قال سمعت انس رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يحتجم ولم يكن يظلم احدا اجره باب من كلم موالي العبد ان يخففوا عنه من خراجه। अगर कोई आदमी के चंद गुलाम हो और उसने अपने गुलाम को कह दिया कि दिन भर में 50 रुपए कमा के ला, दिन भर में 60 रुपए कमा के ला, दिन भर में 70 रुपए कमा के ला, बस अब जाकर वो कमा कर लाएगा, इसका वो काम है।
अब इतना ज्यादा मुकर्रर किया हो तो बेचारा इतना नहीं कर सकता, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करते थे कि इसके ऊपर जरा कम कर दो, सख्ती न करो। जी। حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن محمد بن الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم غلاما فحجمه فأمر له بصاع أو صاعين أو مد أو مدين فكلم فيه فخفف من ضريبته। अगर कोई नाजायज काम कर रहा है और नाजायज काम करके उसकी उजरत कमा रहा है, औरत जिना कर रही है और जिना करके पैसे ला रही है, औरत गाना गा रही है, गाना गा कर पैसे ला रही है, या औरत रोने का काम करती है, वो रो रही है और रोकर वो पैसे लाते हैं, तो ये सारी की सारी उजरतें नाजायज है, हराम है। जी। باب كسب البغي والإماء وكره إبراهيم أجر النائحة والمغنية وقول الله ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا إلى قوله غفور رحيم। وقال مجاهد فتياتكم जो कुरान में आया इसके माने है बांदी। حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلम نهى عن ثمن الكلب सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुत्ते के पैसे से मना किया ومهر البغي और जिना के पैसे से, महर जो जिना कराया उसके जगह पर जो मेहर के नाम पर पैसे दिए जाते हैं उजरत, وحلوان الكاهن और ये काहिन जो है ज्योतिषी, उसको जो तुम अपने हाथ वगैरह दिखलाते हो और दिखलाने के बाद उसको जो पैसे देते हो उसको हुलवानुल काहिल कहा जाता है। ये भी नाजायज है, ये भी मना है। حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة عن محمد بن جحادة عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كسب الإماء باب أسب الفحل। حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث واسماعيل بن ابراهيم عن علي بن जानवरों को चराने की जो मजदूरी ली जाती है उसको कहते हैं। जी। عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أسب الفحل باب إذا استأجر أرضا فمات أحدهما قال ابن سيرين ليس لأهله أن يخرجوه إلى تمام الأجل। यानी एक साल के लिए तुमने मुआहदा कर लिया था, 6 महीने में वो आदमी मर गया, तो अभी 6 महीना का जो तुम्हारा एक साल का मुआहदा है वो मुआहदा पूरा किया जाएगा। وقال الحسن والحكم وإياس بن معاوية تمضى الإجارة إلى أجلها। وقال ابن عمر أعطى النبي صلى الله عليه وسلم خيبر بالشطر فكان ذلك على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر और हज़रत उमर फारूक का जब दौर आया तब हज़रत उमर फारूक ने उस मुआहदे को खत्म किया। وصدر من خلافة عمر ولم يذكر أن أبا بكر وعمर جدادا यानी हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर ने फिर नए सिरे से तजदीद नहीं की, बल्कि एक ही मुआहदा था जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था वो चलता रहा। وعمر جدد الإجارة بعدما قبض النبي صلى الله عليه وسلم। حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية بن أسماء النافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود أن يعملوها ويزرعوها खेती करे और जो कुछ पैदा होगा आधा हमारा आधा तुम्हारा। ولهم شطر ما يخرج منها। وأن ابن عمر حدثه أن المزارع كانت تقرأ على شيء سماه نافع لا أحفظه. وأن رافع بن خديج حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع. وقال عبيد الله النافع عن ابن عمر حتى أجلاهم عمر. بسم الله الرحمن الرحيم باب في الحوالة وهل يرجع في الحوالة. وقال الحسن وقتادة إذا كان يوم أحال عليه ملجا جازا. وقال ابن عباس رضي الله عنهما يتخارج الشريكان واهل الميراث فيأخذ هذا عينا وهذا دينا فإن تبي لأحدهما لم يرجع على صاحبه. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال मतलूल गनी जुल्मन, मतलूल के माने टाल मटोल करना, यानी पैसा है फिर भी टाल मटोल करता है। पैसे लेने के लिए आया, आज नहीं है कल है, मेरे पास आज नहीं है, जरा बिजी हूँ फिर आ जाना। कोई पैसे न हो और इनकार करो तो एक बात है, लेकिन पैसे होने के बावजूद नहीं देता, ये जुल्म है। मतलुल गनी जुल्मुन फइदा उत्बी अहदुकुम अला मलिकिन फलियत्तबि। बाबुन इज़ा अहल अला मलिकिन फलैसा लहु रद्दुन व मन उत्बी अला मलिकिन फलियत्तबि। मानाहु इज़ा कान लिअहदिन अलैका शैउन फअहलतहु अला अगर किसी आदमी के तुम्हारे पास पैसे थे, मुझे तुम्हें लेने थे 15 रुपए और क्या है इसके पैसे तुम्हें देने थे, तो अब तुमने ये कह दिया कि जाओ मेरे पैसे फलाने के पास है तुम ले लेना, तो ये जायज़ और दुरुस्त है। فأحلته على رجل مليك فومن ذلك منك فإن أفلست بعد ذلك فله أن يتبع صاحب الحوالة فيأخذ عنه। आदमी मुफलिस हो गया, उसके पास कुछ नहीं ना दिवालिया हो गया, तो ये जो पहले कह दिया था कि मेरे पैसे उससे ले लेना, ये उससे पैसे ले सकते हो।
حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن ذكوان عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل الغني ظلم मालदार आदमी का टाल मटोल करना, مثل الغني ظلم ومن أتبع على ملك فليتبع باب إذا أحال دين الميت على رجل جاز अगर किसी आदमी का इंतकाल हो गया और उसने कहा कि भाई फलाने आदमी का इंतकाल हो गया है, इसके ऊपर 5,000 कर्जा है, समझ में आया? अब कोई आदमी ये कह देता है कि घबराओ मत, इसको जो 5,000 इसके 5,000 लेने हैं वो मुझसे ले लेना, तो अब उस सूरत में वो 5,000 मुझसे लेना, उसने अपने ऊपर हवाला ले लिया तो जायज और दुरुस्त है। حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاقوى رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذا اتي بجنازه सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक थी कि लोग कर्जा न ले और कर्जा लेकर अदा नहीं करते, भाग जाते हैं, तो ये अच्छी चीज नहीं है। मैंने तुम लोगों को बताया था, यहाँ तो मालूम नहीं, लेकिन तालिब इल्म होटल वालों का कर्जा करते हैं और फिर उसके बाद पैसे नहीं देते, भाग जाया करते हैं, तो ये सही नहीं है, ये उसका हक है जो तुमको अदा करना होगा। खैर बहरहाल अगर इस तरीके से किया तो ये जायज नहीं है। जी اذا اتي بجنازه हुजूर فقالوا सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैयत के लिए जनाजे के लिए पूछे थे कि उसने कुछ कर्जा छोड़ा, कहा कि हाँ छोड़ा है, कहा कि कर्जा के अदा करने के लिए कुछ पैसे छोड़े, कहा कि हाँ छोड़े हैं, तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा लेते थे, वरना तो कहते थे कि तुम नमाज पढ़ाओ और उसको दफन कर दो। और अगर क्या है कुछ नहीं छोड़ा था और खाम का ही कर्जा लिया था, तो कर्जा लिया था क्यों जब तुम्हारे पास अदा करने की ताकत नहीं थी? कर्जा तो उसी वक्त लिया जाता है जब अदा करने की ताकत हो, कर्जा जा खाते तो नहीं लिया जाता कि जिसका पैसा लिया उसको वापस देने का क्या है। जी فقالوا صل عليها فقال هل عليه دين فقالوا لا قال فهل ترك شيئا قالوا لا فصلى عليه ثم أتي بجنازة أخرى فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم صل عليها قال هل عليه دين قيل نعم قال هل ترك شيئا قالوا 3 دنانير فصلى عليها ثم أتي بالثالثة فقالوا صل عليها قال هل ترك شيئا قالوا لا قال فهل عليه دين قالوا 3 دنانير قال صلوا على صاحبكم قال أبو قتادة صل عليه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي دينه فصل عليه हवाला के माने एक के मामला, एक के पैसे दूसरे को सुपुर्द कर देना, दूसरे के जिम्मे कर देना, ये हवाला। और एक है कफाला, कफाला के माने जामिन बन जाना। अगर इसके पास पैसे हैं और दोनों लड़के ये नहीं दे रहा, ताकि ठीक है भाई इसके पैसे का मैं जामिन हूँ, ये ना दे तो मुझसे ले लेना, इसको कफाला कहा जाता है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम किताबुल कफालती बाबुल कफालती फिल क़र्ज़ि वद्दुयून बिल अबदानी व गैरिहा وقال أبو الزناد أن محمد بن حمزة بن عمرو الأسلمي عن أبيه أن عمر رضي الله عنه بعثه مصدقا فوقع رجل على جارية امرأته فأخذ حمزة من الرجل كفلاء حتى قدم على عمر وكان عمر قد جلده 100 فصدقهم وعذره بالجهالة. وقال جرير والأشعث لعبد الله بن مسعود في المرتدين استبتهم وكفلهم فتابوا وكفلهم عشائرهم. وقال حماد إذا تكفل بنفس فمات فلا شيء عليه. وقال الحكم अगर किसी ने कफालत ले ली थी कि मेरे इसका मैं वकील हूँ या इसका मैं जिम्मेदार हूँ, मुझसे ले लेना, और खुद वो आदमी का इंतकाल हो गया तो खत्म हो गया। जी وقال الليث حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه 1000 دينار فقال ائتني بالشهداء ये भी तुम्हारे أشهدهم. सामने पहले गुजर गया था कि एक यहूदी ने दूसरे यहूदी से कहा कि मुझे 1000 दिनार दे, कहा कि गवाह लाओ। समझने उसने कहा कि भाई गवाह कौन है? अल्लाह को मैं गवाह रखता हूँ, चलो तुमको मैं फलानी तारीख को दे दूंगा। उस तारीख को वो मिला नहीं तो उसने वो बम्बू में उस पैसे को भरकर समंदर में डाल दिए और समंदर ने उसको वहां तक पहुंचा दिए। वो किस्सा है। जी فقال كفى بالله شهيدا فقال فأتني بالكفيل قال كفى بالله وكيلا قال صدقت فدفعها إليه إلى أجل مسمى فخرج في البحر فقضى حاجته ثم التمس مركبا يقدم عليه للأجل الذي أجله فلم يجد مركبا فأخذ ये करना चाहता था लेकिन ना कोई सवारी मिली कि जा सका वो, तो इसने समंदर ही को डाल दिया। فأخذ خشبة فنقلها فأدخل فيها 1000 دينار وصحيفة منه إلى صاحبه वसहीफ़तम मिन्हु, एक पर्चा भी उसमें रखा, وصحيفة منه إلى صاحبه ثم زجج और फिर موضعها उसके बाद उसकी जगह को सील कर दिया ताकि पानी वगैरह न घुसे। ثم أتى بها إلى البحر
فقال اللهم إنك تعلم أني या अल्लाह كنت तू जानता है कि मैंने वादा किया था और वादा पूरा करने के एतबार से किया था, लेकिन आज मैं वादा पूरा नहीं कर सकता हूँ, तो ये कर रहा हूँ, तू मेरे वादे को पूरा कर दो। تسلفت فلانا 1000 دينار فسألني كفيلا فقلت كفى بالله وكيلا فرضي بك فسألني شهيدا فقلت كفى بالله شهيدا فرضي بك وإني جغدت أن أجد مركبا أبعث إليه الذي له فلم أقدر وإني استودعتكها فرمى بها في البحر حتى ولجت فيه ثم انصرف وهو في ذلك يلتمس مركبا يخرج إلى بلدي فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا قد جاء بمال فإذا بالخشبة التي فيها المال فأخذها لأهله حطبا घर فلما वालों ने कहा कि लकड़ियां लेकर आओ, और लकड़ियां लेने के गया तो समंदर ने उस लकड़ी को उसके साथ में फेंक दिया, فلما नशरहा वजद खोला المال उसको, खोला उसको, فلما نشرها وجد المال والصحيفة एक खत भी मिला। ثم قدم الذي كان أسلفه فأتى ب1000 دينار وقال والله ما زلت جاهدا في طلب مركب لآتيك بمالك فما وجدت مركبا قبل الذي أتيت فيه قال هل كنت بعثت إلي بشيء قال أخبرك أني لم أجد مركبا قبل الذي جئت به قال فإن الله قد أدى عنك الذي بعثت في الخشبة فانصرف بالألف دينار راشدا. باب قول الله والذين عقدت أيمانكم فأعطوهم نصيبهم. حدثنا سلط بن محمد قال حدثنا ابو اسامه عن ادريس عن طلحه بن مصرف عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما ولكل جعلنا مواليا قال ورثة والذين عقدت ايمانكم كان المهاجرون لما قدموا المدينه على النبي يرث المهاجر الانصاري دون ذوي رحمه للاخوه التي اخى النبي صلى الله عليه وسلم. मीरास तो होती है रहम की वजह से, रिश्तेदारी की वजह से, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या मक्का से आने वालों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भाई बना दिया था। और नसबी मिरासी भाई नहीं था, लेकिन हुकूमत के एतबार से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना दिया था, उन्होंने उनको हकीकी भाई का दर्जा दे दिया। जी للأخوة التي أخى النبي صلى الله عليه وسلم بينهم فلما نزلت ولكل جعلنا مواليا نسخت ثم قال والذين عقدت أيمانكم إلا النصر والرفادة والنصيحة وقد ذهب الميراث ويصيلا. حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال قدم علينا عبد الرحمن بن عوف فآخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع. حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا حدثنا عاصم قال قلت لأنس بن مالك رضي الله عنه أبلغك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حلف في الإسلام فقال قد حلف النبي صلى الله عليه وسلم بين قريش والأنصار في داري. बाबू मन तकफ़ल अन मय्यतिन दीनन फलैस लहू अन यरजिअ व अगर किसी आदमी ने मुर्दे का भाई, इस मुर्दे का जिसका कर्जा हो मर्दे पर, वो सारा मुझसे वसूल कर लेना, तो मुर्दे पर जितना कर्जा होगा इस आदमी जिसने कहा कि मुझसे वसूल कर लेना, उससे वसूल किया जाएगा। وبه قال الحسن حدثنا ابو عاصم ان يزيد بن ابي عبيد ان سلمة بن الاكوع رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اتي بجنازة ليصلي عليها فقال هل عليه من دين؟ قالوا لا فصلى عليه ثم اتي بجنازة اخرى فقال هل عليه من دين؟ قالوا نعم قال فصلوا على صاحبكم قال ابو قتادة علي دينه يا रसूल अल्लाह فصلى عليه. अबू कतादा ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जितना कर्जा बाकी है मैं दे दूंगा, आप नमाज पढ़ा दीजिए, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज पढ़ा दी। حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو سمع محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لو قد جاء مال البحرين قد اعطيتك هكذا وهكذا. हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा था कि बहरैन का माल आएगा तो मैं तुझे इतना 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 दूंगा। हज़रत अबू बकर के जमाने में वो माल आया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया, तो हज़रत अबू बकर ने ऐलान किया कि भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को वादा किया हो, तो कहा हाँ मुझे वादा किया था, ताकि इस तरीके से 3 लपे भरकर देने का। 1 लप भरी गई, उसमें गिना गया तो 500 दिनार निकले, तो 500 की जगह पर 5 या 1500 दिनार उनको दिए गए। जी فلم يجئ مال البحرين حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم فلما جاء مال البحرين امر ابو بكر فنادى من كان له عند النبي صلى الله عليه وسلم عدة او دين فليأتنا فاتيته فقلت ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لي كذا وكذا فحث لي حثية فعددتها فاذا هي 500 وقال خذ مثليها. باب جوار ابي بكر हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का في عهد النبي صلى الله عليه وسلم के जमाने में इनका जेवार जी وعقده
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل قال ابن شهاب فاخبرني عروة بن الزبير ان عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لم اعقل ابوي الا وهما يدينان यानी الدين. मैं जब भी समझदार हुई, हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती है, मैं जब भी समझदार हुई उस वक्त मैंने अपने घर में इस्लाम पाया, यानी मेरे बाप भी मुसलमान थे, मेरे माँ भी मुसलमान थी. يدينان الدين. قال ابو عبد الله وقال ابو صالح حدثني عبد الله ان يونس عن الزهري اخبرني ابو بن الزبير ان عائشة رضي الله عنها قالت لم اعقل ابوي قط الا وهما يدينان الدين. मैं जब समझदार हुई, आकल, जब मैं समझदार हुई तो मैंने देखा कि मेरे वालिदैन जी इल्ला वहुमा यदीनान الدين ولم يمر علينا يوم الا और अब दूसरी बात, क्या कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में तशरीफ नहीं लाते थे. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे वालिद के साथ बहुत ज़्यादा ताल्लुक था. इस वजह से रोज़ाना हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में तशरीफ लाया करते थे. लम यमुर अलैना यौमुन इल्ला यातीना फीहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी तरफै النهار यानी बुकरतन सुबह में या वाशिया. शाम में, सुबह के वक्त या शाम के वक्त. فلما ابتلي المسلمون خرج ابو بكر مهاجرا قبل अब जब الحبشه. लोगों को यानी मुसलमानों को ये मसला भी कई मरतबा गुजर चुका है, लेकिन तुम्हारे नतीजे सब बराबर गुजरा हुआ भी और नया भी, इसलिए बढ़ाना पड़ता है. कहता मुसलमानों का जब इब्तिला है, आजमाइश आई, मुसलमान होने की वजह से मुसलमानों को तकलीफ देने लगे, काफिर मारने लगे. हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी इबादत करते थे, कुरान पढ़ते थे, तो मुशरिकीन तकलीफ देते थे. इसलिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हिजरत का इरादा किया. वो इब्न दगना वाला किस्सा है जी. خرج ابو بكر مهاجرا قبل الحبشه حتى اذا بلغ बरकुल गेमात, برق الجماد لقيه ابن बरकुल الضغينه. गेमात एक जगह का नाम है. वहां तक हजरत अबू बकर हिजरत के इरादे से निकल भी गए थे कि वहाँ इब्न दगना मिला. وهو سيد القارة. और वो इब्न दगना जो था वो मक्का मुकर्रमा का या उस मकाम का सैयद था, सरदार था, चौधरी था, बड़ा आदमी था. فقال अين تريد يا अबा बकर. उन्होंने कहा अबू बकर तुम कहाँ का इरादा कर रहे हो. कहा क्या करूं, तुम्हारी कौम मुझे अल्लाह की इबादत नहीं करने देती, इसलिए मैं जा रहा हूँ. जहाँ भी मुझे मौका मिल जाएगा अल्लाह की इबादत कर सकता हूँ तो मैं वहाँ करूँगा. तो इब्न दगना ने कहा कि आप इतने अच्छे आदमी हैं, आपके रहने से हम लोगों को बहुत फायदा है, आप चले जाएंगे तो वो फायदा हमको नहीं होगा, इसलिए मैं आपके लिए जामिन बनता हूँ. और ये पूरा वाक़या याद आ गया जी. فقال ابو بكر اخرجني قومي وانا اريد ان اسيح في الارض واعبد ربي. قال ابن الضغينة ان مثلك لا يخرج ولا يخرج فانك تكسب अब المعدوم. देखो यहाँ से ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहले वही नाजिल हुई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर कहा कि अख्शा अला नफ्सी, मुझे तो अपनी जान का खतरा हो गया है, मैं तो परेशान हो गया हूँ, मुसीबत में आ गया हूँ. तो उस वक्त हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि इन्नका ला युख़ज़िका अल्लाह, अल्लाह तुम्हें शर्मिंदा नहीं करेगा, अल्लाह तुम्हें परेशान नहीं करेगा. क्यों? इस वजह से कि तुम तुक्सिबुल मादूम, فإنك تكسب المعدوم. मादूम यानी जिसके पास कुछ भी नहीं है, तुम कमाते हो, नौकरी करते हो, लेकिन नौकरी करके पैसे जो लाते हो वो अपने पास नहीं रखते. जिन लोगों के पास नहीं है पैसे उनको दे दिया करते हो. तक्सबुल मादूम, وتصل الرحم सिला रमी करते हो, وتحمل الكل और कल को कमजोर आदमी की तुम हिमायत करते हो, وتقضي الضيف दैफ की मेहमानदारी करते हो, وتعين على नवाइब الحق नवाइबिल हक के ऊपर मदद करते हो. وأنا लक जार. ये सारी सिफातें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत खदीजा ने बताई थी. वे नहीं हज़रत अबू बकर भी इसी दर्जे के थे. فرجع वाना लका जार, وأنا لك جار فرجع فاعبد ربك ببلادك. فارتحل ابن الضغينة فرجع مع أبي بكر हज़रत अबू बकर सफर छोड़ दिया, वापस आ गए. فطاف في أشراف الكفار ये قريش. कुफार कुरैश के पास गया, हरम में बैठे हुए थे. वहां जाकर क्या कर रहे, बड़े बड़े घंटा लो सुन लो. अबू बकर यहाँ से हिजरत कर रहे थे, बड़ा अच्छा आदमी, बड़ा मुफीद आदमी, बस्ती में ऐसे आदमी न रहे तो फिर बस्ती किस काम की. इसलिए मैं अबू बकर को वापस लाया हूँ और जिम्मेदारी मैंने ली है. अबू बकर को नमाज पढ़ने के सिलसिले में, इबादत के सिलसिले में कोई तकलीफ ना दे, कोई परेशानी ना करे. और अगर किसी ने परेशान की तो मेरे साथ उसका झगड़ा होगा.
ये उसने ऐलान किया। जी فقال لهم إن أبا بكر لا يخرج مثله ولا يخرج أتخرجون رجلا يكسب المعدوم ويصل الرحم ويحمل الكل ويقضي الضيف ويعين على نوائب الحق فانفذت قريش جوار بن कुरैश ने फन फजत नाफिज कर दिया कि ठीक है, आप जो फरमाते हैं हमें मंजूर है, इंशाअल्लाह अबू बकर को हम परेशानी नहीं करेंगे। وآمنوا أبا بكر وقالوا لابن الدغينة مر أبا بكر فليعبد इब्ने ربه दगना से कहा कि हाँ, अगर तुम एक कर सकते हो तो एक शर्त कर लो। अबू बकर रात को कुरान पढ़ते हैं और वो दिल से पढ़ते हैं और खुद नरम दिल के आदमी है, कमजोर तो नहीं कहता, नरम दिल के आदमी है, और जब कुरान पढ़ते हैं तो वो खुद भी रोते हैं और दूसरों को भी रुलाते हैं। हमारी औरतें जो है वो उनकी कुरान सुनने के लिए जाती है और वो भी रोती है साथ में। तो उसे कहो कि कुरान अपने घर में पढ़े, बाहर न पढ़े, कि हमारी औलाद, हमारी बीवियां वो सुनने के लिए न जाए और आगे जाकर वो खराब न हो। जी مر أبا بكر فليعبد ربه في داره فليصلي وليقرأ ما شاء ولا يؤذن بذلك ولا يستعجل به فإنا قد خشينا أن يفتن أباءنا इसलिए कि ये जोर से पढ़ने से हमें अपने बीवी बच्चों पर खतरा होता है। أبناءنا ونساءنا قال ذلك ابن الدغينة لأبي بكر فطفق أبو بكر يعبد ربه في داره ولا يستعجل بالصلاة ولا القراءة في غير داره ثم بدا لأبي بكر فابتنى फिर हज़रत अबू बकर ने अपने घर में एक मस्जिद बनाई और मस्जिद में फिर जोर से इबादत करने लगे, कुरान पढ़ने लगे। लोगों ने शिकायत की, कहा कि कर लो जो कुछ करना है, मैं तो अपने परवरदिगार की इबादत अपने घर में कर रहा हूँ, तुम्हारा क्या जाता है। فبنى مسجدا بفناء داره وبرز فكان يصلي فيه ويقرأ القرآن فيتقصف عليه النساء المشركين وأبناؤهم ويعجبون منه وينظرون إليه وكان أبو بكر رجلا بكاء إلا لا يملك دمعه حين يقرأ القرآن فأفزع ذلك شراف قريش من المشركين فأرسلوا إلى ابن الدغينة के पास भेजा कि जाओ हज़रत अबू बकर को कहो वो उस खिलाफ शराइत काम कर रहे हैं। فقدم عليهم فقالوا له إنا كنا أجرنا أبا بكر على أن يعبد ربه في داره وإنه جاوز ذلك فابتنى مسجدا بفناء داره وأعلن الصلاة والقراءة وقد خشينا أن يفتن أبناءنا ونساءنا فأته فإن أحب أن يقتصر على أن يعبد ربه في داره فعل وإن أبى إلا أن يعلن ذلك فسله أن يرد إليك ذمتك। कहा कि ठीक है, मैंने ज़िमान के तुमसे लिया था लेकिन अब ज़िमान में तुमको वापस करता हूँ, ठीक है, तुम मेरे जिम्मेदार नहीं हो। जी فإنا كرهنا أن نغفرك ولسنا مقرين لأبي بكر الاستعلان. قالت عائشة رضي الله عنها فأتى ابن الدغينة أبا بكر فقال قد علمت الذي عقدت لك عليه فإما أن تقتصر على ذلك وإما أن ترد إلي ذمتي فإني لا أحب أن تسمع العرب أني أغفرت في رجل عقدت له. قال أبو بكر إني أرد إليك جوارك وأرضى بجوار الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ بمكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أريت دار حجرتكم رأيت سبخة ذات نخل بين لابتين وهما حرتان فهاجر من هاجر قبل المدينة حين ذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورجع إلى المدينة بعض من كان هاجر إلى أرض الحبشة وتجهز أبو بكر مهاجرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على رسلك فإني أرجو أن يؤذن لي. قال أبو بكر هل ترجو ذلك بأبي أنت؟ قال نعم فحبس أبو بكر نفسه على رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصحبه وعلى فراحلتين كانتا عنده ورق السمر 4 أشهر. 4 महीने तक उसको बबूल की पत्तियां खिलाई और जानवर को खूब तैयार किया। حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه الدين فيسأل هل ترك لدينه فضلا. जनाजे के लिए, नमाज के लिए कोई मुर्दा लाया जाता था तो आप पहले पूछते थे कि उसने कुछ कर्जा छोड़ा है, कर्जा है, देना पड़ता है, इसके पास कर्जा है, का है, माल छोड़ा है, का है, तो नमाज पढ़ा दिया करते थे। जी هل ترك لدينه فضلا فإن حدث أنه ترك لدينه وفاء صلى وإلا قال للمسلمين صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله عليه और जब अल्लाह जल्ल जलालहू अमन वालों ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर क्या है छूटा दौड़ दे दिया, यानी सहूलत दे दी, माल दे दिया, तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तहकीक नहीं करते थे बल्कि फरमाते थे कि जिसकी कर्जा बाकी हो, उसका इंतकाल होता है, कर्जा अदा नहीं कर सका तो वो हमारे पास से ले जाओ। जी فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن توفي من المؤمنين فترك دينا فعليه قضاؤه ومن ترك مالا فلورثته.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम किताबुल वकाला। वकालत को बयान करते हैं। अगर किसी आदमी को तुम वकील बनाओ तुम्हारे काम करने के लिए, तुम्हारे एवज में वो काम करता है और एवज के बदले में पैसे लेता है, तो वकालत जायज और दुरुस्त है। जी। ववकालतु शरीक शरीक फिल क़िस्मति व गैरिहा वक़द अशरक अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलिय्यन फी हुज़ूर हदीही। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहा कि मुल्क यमन जाओ और वहां से जानवर लेकर आओ, उसमें थोड़े जानवर मेरे होंगे थोड़े तुम्हारे होंगे। तो इस तरीके से हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वकील बनाया जानवर के लेने का। जी। ثم أمره بقسمتها। حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال أمرني رسول الله صلى الله عليه वसल्लम أن أتصدق بجلاد जब البدن। जानवर को ज़बह किया जाए कुर्बानी के जानवर को, तो उसके ऊपर जो चादर या कोई चीज उसको उड़ाई जाती है, पहनाई जाती है, तो जानवर के साथ वो भी सदका किया जाएगा, उसको रख लेना जायज नहीं है। जी। التي نحرت وبجلودها। حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث بن يزيد عن ابي الخير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اعطاه غنما يقسمها على صحابته فبقي عقود فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم فقال ضحي به انت। यानी तू ही अपनी तरफ से इसको ज़बह कर दे। باب اذا وكل المسلم حربيا في دار الحرب او في دار الاسلام جاز। यानी किसी को वकील बनाया, वकील दारुल हरब में बनाया हो या दारुल इस्लाम में बनाया हो, वकील बनाकर काम करवाना जायज और दुरुस्त है। जी। حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا يوسف بن الماجشون عن صالح بن ابراهيم عن عبد الرحمن بن عوف عن ابيه عن جده عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال كتبت أمية بن خلف كتابا بأن يحفظني في صاغيتي بمكة واحفظه في صاغيته بالمدينة، فلما ذكرت الرحمن قال لا أعرف الرحمن كاتبني باسمك الذي كان في الجاهلية। यानी वो दस्तावेज लिखा गया तो रहमान को हम नहीं जानते, हम तो अल्लाह को जानते हैं, इसलिए इस दस्तावेज में अल्लाह का नाम लिखा जाएगा। فكاتبته عبد عمرو فلما كان في يوم بدر خرجت إلى جبل لأحرزه حين نام الناس فأبصره بلال فخرج حتى وقف على مجلس الأنصار فقال أمية بن خلف لا نجوت إن نجا أمية। अगर उमैया बच गया तो हजरत बिलाल ने कहा मेरी खैर नहीं है, पहले उमैया को मारो। जी। فخرج معه فريق من الأنصار في آثارنا فلما خشيت أن يلحقونا خلفت لهم ابنه ليشغلهم فقتلوه। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये क्या उमैया का दोस्त थे, इसलिए उसको बचाना चाहते थे, इस वजह से उमैया के लड़के को आगे कर दिया। मुसलमान ने पहले उमैया के लड़के को साफ कर दिया और उसको साफ करने के बाद फिर उमैया को साफ किया। हजरत अब्दुर्रहमान इनके ऊपर गिर भी गए बचाने के लिए, लेकिन बचा नहीं सके। ये हदीस भी पहले गुजरी है। जी। فقتلوه ثم أبوا حتى يتبعونا وكان رجلا ثقيلا فلما أدركونا قلت له أبرك فبرك فألقيت عليه نفسي لأمنعه فتخللوه بالسيوف من تحتي حتى قتلوه وأصاب أحدهم رجلي بسيفه وكان عبد الرحمن بن عوف يرينا ذلك الأثر في ظهر قدمه قال أبو عبد الله سمع يوسف بن صالح وإبراهيم بن أباه बाबुल वकालत फी सर्फ वल मीज़ान। अगर कोई आदमी सर्फ में यानी सोना चांदी में वकील बनाता है या मीज़ान में वकील बनाता है तो ये भी जायज और दुरुस्त है। वक़द वक़ल उमर इब्न उमर फी सर्फ। حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عبد المجيد بن سهيل بن عبد الرحمن بن عوف عن سعيد بن المسيب عن ابي سعيد الخدري وابي هريره رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاء सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को खैबर में आमिल बनाया था, तो वहां से खजूर लेकर आया, बड़ी अच्छी खजूर। तो फरमाया भाई क्या है खैबर में इतनी अच्छी खजूर होती है? कहा कि नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कमजोर भी है छोटी भी है, वो तो छोटी खजूर को बेचकर हमने ये बड़ी खजूर ली है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि فجاءهم بتمر جنيب فقال أكل تمر خيبر هكذا قال إن لنأخذ الصاع بالصاعين एक सा के बदले में हम 2 सा खजूर लेते हैं والصاعين بالثلاثة فقال لا تفعل بالجمع بالدراهم। ऐसा मत करो, उसकी जगह पर कहो कि दिरहम से बेच दो और फिर उस दिरहम से लो। 2 किलो खजूर के बदले में 1 किलो लोगे तो ब्याज हो जाएगा, वो सूद हो जाएगा। और अगर तुमने 2 किलो को 5 रुपए में खरीदा और फिर 5 रुपए में 1 किलो को खरीदा तो ये सूद नहीं है, जायज है। इला बताया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। जी। لا تفعل بالجمع بالدراهم ثم ابتاع بالدراهم جنيبا। وقال في الميزان مثل ذلك। باب إذا أبصر الراعي أو الوكيل شاة
तमूतु अव शयअन यफसुदु ज़बह व अगर अस्लह किसी आदमी ने देखा कि बकरी मर रही है और फिर तुमने उसको ज़बह कर दी ताकि बिस्मिल्लाह पढ़ के ज़बह कर दिया तो गोश्त खाने के काम में आ जाए तो ये जायज़ है। ما يخاف الفساد. حدثنا اسحاق بن ابراهيم سمع المعتمر قال انبانا عبيد الله النافع انه سمع ابن كعب بن مالك يحدث عن ابيه انه كانت لهم غنم ترعى उनकी एक بسلع बकरी थी, वो चरा रही थी, बांदी चरा रही थी। فابصرت جاريه लना بشاة من غنمنا موتا فكسرت حجرا तो उन्होंने فذبحتها जल्दी से एक पत्थर तोड़ा और पत्थर पतला सा तोड़ा जो छुरी के काम में आए और उस छुरी के जरिए से, उस पत्थर के जरिए से बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर करके उसने ज़बह कर दिया ताकि वो गोश्त खाने के काम में आ जाए। فذبحتها به فقال لكم لا تاكلوا حتى اسال النبي صلى الله जब عليه तक हम وسلم हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न पूछे यहाँ तक मत खाना। او ارسل الى النبي صلى الله عليه وسلم من يساله وانه سال النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك او ارسل فامره باكلها قال عبيد الله فيعجبني انها امه وانها मुझे बड़ी ذبحت ताज्जुब हुई कि वो अमत बुढ़िया औरत बांदी कितनी होशियार, कितनी अकल वाली कि इसने एक मुर्दा जानवर को जो मुर्दा होने वाला था मुर्दा होने से बचा लिया और खाने के काम में ले लिया। जी تابعه عبدة عن عبيد الله باب وكالة الشاهد والغائب جائزة وكتب عبد الله بن عمرو إلى قهرمانه وهو غائب عنه أن يزكي عن أهله الصغير والكبير. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن سلمة بن قهيل عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال كان لرجل على النبي صلى الله عليه وسلم سن من الابل فجاءه يتقاضاه فقال اعطوه فطلبوه سنته فلم يجدوا له الا سنا فوقها فقال اعطوه فقال اوفيتني اوفى الله بك. قال النبي صلى الله عليه وسلم ان خياركم احسنكم قضاء. कर्जा अदा करते वक्त दिल खोलकर खुशी के साथ अदा करे तो अल्लाह ताला तुम्हारा कर्जा को अदा कराएगा। باب الوكالة في قضاء الديون. दुयून के कर्जा अदा करने में वकील बन जाए तो जायज है। حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت أبا سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه فأغلظ एक आदमी आया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ कर्जा था, जरा सख्ती करने लगा तो साहबा किराम को जरा भारी लगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सख्ती कर रहे हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुमको अगर इतना ही ज्यादा बुरा लगता है तो पैसे निकाल कर उसका कर्जा अदा कर दो तो वो सख्ती ना करे। जी فهم به أصحابه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوه فإن لصاحب الحق مقالا ثم قال اعطوه سنا مثل سنه. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نجد إلا أمثل من سنه فقال اعطوه فإن خيركم أحسنكم قضاء. जो कर्जा में अच्छा करता है, ज्यादा बेहतरीन तरीके पर कर्जा अदा करता है, ये अच्छा आदमी। باب إذا وهب شيئا لوكيل أو شفيع قوم جاز لقول النبي صلى الله عليه وسلم لوفد هوازن حين سألوه المغانم فقال نصيبي لكم. حدثنا سعيد بن عقيل قال حدثني الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب قال وزعم عروة أن مروان بن الحكم والمسور بن مخرمة أخبراه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام حين جاءه وفد هوازن المسلمين فسألوه أن يرد إليه. ये हवाजिन कबीला गिरफ्तार होकर आए थे, अब उसके बाद मुसलमानों के रहने के बाद वो अच्छे कोई मुसलमान भी हो गए तो अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि भाई दो चीजों में से एक चीज तुम्हें मिलेगी, या तो तुमको माल मिल जाएगा या तुम्हारे गिरफ्तार जो गुलाम है वो मिल जाएंगे, तुम्हें क्या चाहिए? अब ये चाहता है कि दोनों मिल जाए। कहते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बहुत शफी हैं, आज कहते हैं कल को दोनों देंगे। इंतजार करते रहे लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टस से मसनी हुए एक ही देने का वादा किया, तो फिर उन्होंने कहा कि हमारे गुलाम हमें वापस दे दो। जी فسألوه أن يرد إليكم أموالكم وسبيكم فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الحديث إلي أصدقه فاختاروا إحدى الطائفتين إما السبي وإما المال وقد كنت استعنيت بهم وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم استنظرهم بضع عشرة ليلا कम दिनों तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने इंतजार किया حين قفل من الطائف فلما تبين لهم أن رسول और الله जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से आए तो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टस से मस नहीं किया, जो पहले कहा था वही रखा। तो अब ये समझे कि शायद अब दोनों नहीं मिलेंगे, मिलेंगे एक ही। जी غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا فإنا نختار سبينا. हमने अपने गुलामों को इख्तियार किया, हमें अपने गुलाम वापस दे दिए जाए। فقام रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम في المسلمين हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौम में खड़े हुए कहा कि भाई देखो इनके गुलाम हमारे पास थे, जंग की थी,
ये लोग हार गए, हम पकड़ के लाए थे, वो गुलाम थे हमारे, अब ये गुलाम हमारे भाई हो गए हैं, मुसलमान हो गए हैं, ये गुलाम हमारे पास है और गुलाम मांग रहे हैं। तो जो आदमी अपनी रजामंदी के साथ दे देता हो वो दे दे। और अगर किसी के पास जरूरत है कि मेरे पास तो एक ही गुलाम है, मैं क्या करूंगा, तो फिक्र न करें, वो भी दे दें। हम हमारे पास जब कोई गुलाम आएगा तो हम उसको पहले गुलाम दे देंगे। ये सारी चीज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाई और समझाने के बाद कहा, फिर कहा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अभी तो सब देखा देखी सब हाँ कह देंगे, लेकिन जब लेने के लिए जाए उस वक्त देखो क्या होता है, खुशी से देते हैं या क्या देते हैं जी। فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم هؤلاء ये قد तुम्हारे جاءونا भाई تائبين ये तुम्हारे इस्लामी भाई, अब तक तो दुश्मन थे, जंग हुई थी, लेकिन अब ये कौम मुसलमान हो गई है, इखवान हो गए हैं। هؤلاء قد جاءونا تائبين وإني قد رأيت أن أرد إليهم سبيهم मैं उनके कैदियों को लौटा देना चाहता हूँ। فمن أحب منكم أن يطيب वो بذلك खुशी से فليفعل तुम में से देना चाहता है, खुशी से दे दे इनके जो कैदी है उनको। ومن أحب أن يكون منكم और على अगर कोई ये حظ चाहता है कि नहीं मेरे पास तो हक बाकी रहना चाहिए, तो ये गुलाम दे दे अभी, और फिर हमारे पास कोई दूसरा गुलाम आ जाएगा तो उसके एवज में हम तुमको दे देंगे। حتى نعطيه إياه من أول ما يفيء الله علينا فليفعل فقال الناس قد طيبنا ذلك يا رسول सबने الله कह दिया صلى الله ठीक है عليه या وسلम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जब मांगा, आपने जब कहा, तो आपके कहने के आगे क्या है, हम जरूर दे देंगे। लेकिन فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لا ندري من أذن منكم في ذلك ممن لم يأذن जाने तुमने इजाजत तो दी है अभी मुझे मजा नहीं, लेकिन बाद मर्तबा देखा देखी की भी इजाजत होती है, सबने इजाजत दे दी तो मैंने दे दी, जब घर चले जाओगे तो उस वक्त लेने के लिए आएगा तो मैं ना कह दूंगा कि मैं नहीं देने का। ऐसा अगर हो तो इस वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि فرجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم أمركم فرجع الناस فكلمهم عرفاؤهم फकल्लमों के साथ उरफा ने यानी वकीलों ने या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुमाइंदों ने बात की, सबने खुशी से दे दिया, किसी ने इनकार नहीं किया। ثم رجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه أنهم قد طيبوا وأذنوا باب إذا وكل رجلا أن يعطي شيئا ولم يبين كم يعطي فأعطى على ما يتعارف الناس। ठीक है मैं तुमको कुछ दे दूंगा, कुछ दे दूंगा। अब वो कुछ की क्या मिकदार है, तो क्या तारुफ में क्या है, लोग कुछ पर क्या देते हैं, कितना देते हैं, जितना कहा जाएगा उतना दिया जाएगा। حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا ابن جريج عن عطاء بن ابي رباح وغيره يزيد بعضكم على بعض لم يبلغه كلكم رجل واحد منهم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فكنت على جمل سفار انما هو في اخر القوم فمر بالنبي صلى الله عليه وسلم فقال من هذا فقلت جابر بن عبد الله فقال ما لك فقلت اني على جمل سفال شو कमजोर قال أمعك قضيب قلت نعم قال أعطنيه فأعطيته فضربه وزجره जाबिर के उनको मारा तो उसमें जान आ गई। فكان من ذلك المكان من أول القوم قال بعنيه قلت بلى बेच दो, قلت بلى هو لك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بل بعنيه قال या रसूल आप ये रख लीजिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं बेच दो। قال قد أخذته بأربعة دنانير ولق ظهره إلى المدينة فلما دنونا من المدينة أخذت أرتحل قال أين تريد قلت تزوجت امرأة قد خلا منها قال فهل جارية تلاعبها وتلاعبك قلت إن أبي قد توفي وترك بنات فأردت أن أنكح امرأة قد جربت وخلا منها قال فذلك فلما قدمنا المدينة قال يا بلال أقزه وزده فأعطاه 4 دنانير وزاده قيراطا قال جابر لا تفارقني زيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يكن القيراط يفارق جراب جابر بن عبد الله رضي الله عنه باب वकालत। अगर कोई औरत आई तुम्हारे पास और क्या मौल साहब मैंने अपने आप को तुम्हें वकील बना दिया, जिससे चाहे शादी करा दो, तुमने कहा कि मुझसे अच्छा और कौन होगा जी। باب وكالة المرأة الإمامة في النكاح حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي حازم عن سعد بن سعد قال جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم के पास और उसने कहा कि या रसूलल्लाह فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني قد وهبت لك من मैंने نفسي अपना नफ्स आपको बख्शिश कर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा इरादा नहीं था तो इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल नहीं किया जी। فقال رجل زوجنيها
दूसरा कोई आदमी बैठा हुआ था, उसने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप शादी करना नहीं चाहते तो बंदा हाजिर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या है तेरे पास? कहा कि एक लुंगी है। कहा कि नहीं, जा घर जा, देख कर आ, एक अंगूठी लेकर आ। घर भी गया तो कुछ भी नहीं है। ज़व्वजनिहा या रसूल अल्लाह, قال قد زوجناكها بما معك من القرآن आखिर में बीमा माकबिल कुरान निकाह कर दिया उसका। जी। باب إذا وكل رجل فترك الوكيل شيئا فأجازه الموكل فهو جائز وإن أقرضه إلى أجل مسمى جاز. وقال عثمان بن الحيثم أبو عمرو حدثنا عوف عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم हज़रत अबू بحفظ हुरैरा زكاة रज़ी रमज़ान. अल्लाह तआला अन्हु का ये आ गया किस्सा नहीं मालूम। रात को सुबह क्या है आयतुल कुर्सी पढ़ी थी, आयतुल कुर्सी पढ़ी थी। क्यों पढ़ी थी? क्यों पढ़ी थी? क्यों नहीं पढ़ी थी? कभी तो ना कहा तूने, ना कहा के नहीं, फिर अरे वो पूरा किस्सा बताया था, वही किस्सा यहाँ आ रहा है, इसलिए मैं कहूँ भाई, इसीलिए तो कह रहा हूँ कि सब पढ़ी हुई हदीस आ रही है, फटाफट पढ़ो तुम लोग। नई हदीस आती है तो यूँ मालूम होता है कि नया किस्सा आ गया। जी। بحفظ زكاة رمضان فأتاني آت فجعل يحسو من الطعام فأخذته فقلت والله لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال دعني فإني محتاج وعلي عيال ولي حاجة شديدة. قال فخليت عنه فأصبحت فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة ما فعل أسيرك البارحة؟ قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم شكا حاجة شديدة. उसने बहुत सारी मजबूरियां बताई तो मेरा दिल नरम हो गया और मैंने कहा चल बेचारा मजबूर है, ले जाने दे उसको। وعيالا فرحمته فقليت سبيله. قال أما إنه قد كذبك وسيعود. वो बिल्कुल जुट्ठा है, वो शैतान है, वो जुट्ठा है وسيعود فعرفت أنه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيعود فرصدته मैं इंतजार में बैठा रहा था, فجعل يحسو من الطعام आया और फिर सामान लेने लगा वो। فأخذته فقلت لأرفعنك إلى आज رسول तो الله तुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाकर ही छोड़ूंगा। قال دعني فإني محتاج अरे छोड़, मैं बहुत मोहताज हूँ, وعلي عيال لا أعود فرحمته. फिर कभी आज छिल्ली मरतबा अब नहीं आने का मैं। अच्छी बात है, फरहिम तो मैंने छोड़ दिया उसको। فخليت سبيله فأصبحت فقال सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आज भी फिर आएगा वो। जी। فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة ما فعل أسيرك؟ قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم شكا حاجة شديدة وعيالا فرحمته فخليت سبيله. قال أما إنه قد كذبك وسيعود झूठ बोला, वो कम वक्त जुट्टा है, वो आज भी फिर आएगा। فرصدته الثالثة فجعل يحسو من الطعام فأخذته فقلت لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا آخر ثلاث من इस हदीस में बहुत तफसील के साथ मैंने बताया था, समझना। और मैंने पहले कहा था कि जब पहली मरतबा तफसील आएगी तो मैं खूब बताऊंगा, दूसरी मरतबा आएगी तो फिर मैं भूल जाता हूँ, और तुम लोग भी साथ में भूल गए तो मैं क्या करूँ। जी। أنك تزعم لا تعود ثم تعود. قال دعني أعلمك كلمات ينفعك الله بها. ये 3 मरतबा हो गया, 3 मरतबा के बाद माज़रत खत्म हो जाती है, और आज तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ने का, जरूर तुझे ले ही जाऊंगा। قلت ما هو؟ قال إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى تختم الآية فإنك لا يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. فخليت سبيله. मैंने उसका रास्ता छोड़ दिया कि भाई तालिब इल्म को एक नई चीज मिल गई, इल्मी चीज मिल गई, छोड़ दिया। और इसी पर मैंने कहा था कि पढ़ा होगा तुम लोगों ने आयतुल कुर्सी, और ये ना कह रहा था, फिर पता नहीं कहाँ से कह दिया, सो रहा था। जी। فأصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعل أسيرك البارحة؟ क्या हुआ भाई तुम्हारे कल के कैदी का? या रसूलल्लाह, उसने मुझे एक बहुत अच्छी बात बताई, ऐसी बात, करोड़ों रुपए की एक बात मुझे बता दी गई, मैंने उसको छोड़ दिया था। क्या बताया? कहा कि ये देखो है वो शैतान, है वो जुट्ठा, लेकिन बात सच्ची बता कर गया वो। जी।
فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بها فخليت سبيله قال ما هي قال لي إذا أويت إلى जब فراشك तो अपने बिस्तर के बाद क्यों नहीं पढ़ा था भाई तुम लोगों ने जो अभी ना कह रहे थे हैं? हैं? भूल गया था तो भूल गया क्यों गया था? मारनी पड़ती इसलिए भूल जाते हैं ना जी। فقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم وقال لي لن يزال عليك अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से निगहबान हिफाजत करने वाला तुम्हारे ऊपर मुतय्यन कर दिया जाएगा, तुम्हारा वो बॉडीगार्ड होगा और हर वक्त तुम्हारी हिफाजत करेगा। ولا يقربك شيطان حتى تصبح وقالوا أحرص شيء على الخير فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما إنه قد صدقك सच्ची बात बताई लेकिन था वो झूठा। وهو كذوب تعلم ما تخاطب منذ इस 3 तरीके से ليال आप लोग भी कभी सच्ची बात बता देते हैं बाकी है तो झूठे ही। قال لا قال ذاك شيطان باب إذا باع الوكيل شيئا فاسدا فبيعه مردود बे फासिद अगर तुमने किसी को वकील बनाया और उसने बे फासिद की तो वो बे रद्द की जाएगी, बे मोतबर नहीं की मानी जाएगी जी। حدثنا إسحاق قال أخبرنا يحيى بن صالح قال किसी आदमी को कोई चीज दी किताब आई जरा इसको बेच के आ जी। حدثنا إسحاق قال أخبرنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاوية هو ابن سلام أن يحيى قال سمعت عقبة بن عبد الغافر أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال جاء بلال إلى النبي صلى الله عليه وسلم بتمر برني हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बरनी खजूर लेकर आया, ये भी खजूर की किस्म है बरनी। فقال له النبي صلى الله عليه وسلم من أين هذا قال بلال كان عندنا تمر ردي या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास रद्दी खजूर थी, वो रद्दी खजूर को मैंने बदल दिया और उसके बदले में मैं बरनी खजूर लाया। बरनी उम्दा खजूर होती है। فبيعت منه صاعين بصاع لنطعم النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذلك أوه ये तो सूदी मामला कर लिया तुमने। عين الربا عين الربا لا تفعل ذلك ولكن إذا أردت أن تشتري فبيع अगर ऐसा करना है तो जो रद्दी खजूर है उस रद्दी खजूर को कम पैसे में बेच दो और उस पैसे से फिर जितने अच्छी खजूर आती है वो ले लो, जायज है, दुरुस्त है। ثم اشتري به باب الوكالة في الوقف ونفقته وأن يطعم صديقا له ويأكل بالمعروف वक़फ़ में अगर कोई वकील बनाया जाए तो ये जायज है कि नाजायज है जी। حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو قال في صدقة عمر رضي الله عنه ليس على الولي جناح أن يأكل ويؤكل صديقا له غير متأخر مالا وكان ابن عمر हुवैली सदक़त उमर वो यली सदक़त उमर वो वाली होते थे। हुआ यली सदक़त उमर युहदी लिनास मिन अहली मक्का कान यंज़िलु अलैहिम बाबुल वकालती फिल हुदूद। हदसना अबुल वलीद क़ाल अख़बरना लैस अगर किसी आदमी को हुदूद को कायम करने के लिए वकील बनाया कि जाओ फलानी औरत के पास और उसको पूछो उसने जुर्म किया है और अगर वो जुर्म को कबूल कर ले तो उसको सजा दो तो ये जायज है। حدثنا ابو الوليد قال اخبرنا ليس عن ابن شهاب عن عبيد الله عن زيد بن خالد وابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وغد يا انيس الى امراه هذا فان اعترفت فرجمها. حدثنا ابن سلام قال اخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن ايوب عن ابن ابي مليكه عن عقبه بن الحارث قال جيء بالنعيمان او ابن النعيمان شاربا فامر رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان في البيت ان يضربه قال فكنت انا في من ضربه فضربناه بالنعال والجريد. باب الوكالة في البدن وتعاهدها. حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك بن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته قالت عائشة رضي الله عنها أنا فتلت قلائد هدي सल्लल्लाहु के हदी के जानवर जो बेचे जाते थे तो उसके गले में डालने के लिए रस्सी में बुनती थी। قلائد هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي ثم قلدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيديه ثم بعث بها مع ابي بكر فلم يحرم على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء احله الله له حتى نحر هديه. यानी हदी को मक्का में ज़बह करने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह भेजते थे और इस तरह भेजने की वजह से आदमी ihram में नहीं होता बल्कि खुला ही रहता है जी। बाबू इज़ा क़ाल रजुल लिवकीलिही ज़अहु हैथु अराका अल्लाह वक़ाल अल-वकील क़द समिअतु अगर वकील को सुपुर्द करेगा तुम्हारी मर्जी हो जहाँ चाहे इसको खरीद करो, तुम्हारी मर्जी है जहाँ चाहे इसको बेच दो,
तो फिर वो तुम्हारी मर्जी के ऊपर होगा। जी। حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك مع اسحاق بن عبد الله انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول كان ابو طلحه اكثر الانصار بالمدينه مالا وكان احب امواله اليه بيروحاء وكانت مستقبل मस्जिद नबी के सामने बाग था वो। وكانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب فلما نزلت لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يقول في كتابه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن أحب أموالي إلي بيروحاء وإنها صدقة لله أرجو برها وزخرها عند الله فزعها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث شئت قال بخل ذلك مال رائح ذلك مال رائح قد سمعت ما قلت فيها وإني أرى أن تجعلها في الأقربين قال أفعل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه تابعه إسماعيل عن مالك وقال روح عن مالك رابع باب وكالة الأمين في الخزانة ونحبها حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابو اسامه عن بريد بن عبد الله عن ابي برده عن ابي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخازن الامين الذي ينفق यानी अगर कोई सेक्रेटरी हो और बहुत खुशी के साथ वो देता हो, दूसरे का माल दे रहा है लेकिन उसको भी उस माल के खर्च करने का उतना ही सवाब मिलता है जितना माल वाले को मिलता है। जी। الخازن الامين الذي ينفق وربما मैंने قال उसकी वजह बताई थी, इस वजह से कि माल देने वाला सेठ उसने तो कह दिया कि ठीक है भाई कि मौल साहब को हर महीने 500 रुपए देते रहना चंदे के लिए। हम चेहरे पर खुशी आ गई, देखो पैसे मिलने के साथ मिलते होंगे। बहरहाल अब वो सेक्रेटरी है, उसको पेट में दुखता है, अरे 500 रुपए इसे क्यों देना, चलो एक दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 दिन लेट करता है वो, तो ये लेट न करे, खुशी से दे दे। इस वजह से उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये खुशी से देगा तो 500 रुपए वाले को तो 500 का सवाब मिलेगा, लेकिन इस सेक्रेटरी को भी 500 का सवाब मिलेगा। जी। وربما قال الذي يعطي ما امر به كاملا فموفرا طيبا नफ्सो, खुशी के साथ, الى الذي امر به احد المتصدقين بسم الله الرحمن الرحيم ابواب الحرث والمزارعه وما جاء अब यहाँ से जमीन का मुजारत करना यानी खेलना और जमीन की काम करना वगैरह के मुतालिक मसाइल तुम्हारे सामने जिक्र करते हैं कि कोई आदमी अगर खेती करता है, मुजारत करता है तो ये दुरुस्त है या नहीं। अच्छा, दूसरा एक मसला ये भी है, अगर तो यहाँ नहीं है लेकिन फिर भी बता दें कि तिजारत करना अफजल है, खेती करना अफजल है या नौकरी करना अफजल है। ज़राअत करना अफजल है, सबसे ज्यादा अफजल तो ज़राअत, अभी मालूम होगा, समझना है तुमने खेती की और गेहूं बोया, अब उस गेहूं में से जो भी खाएगा सदके का सवाब मिलता रहेगा। अगर एक आम का दरख्त लगाया, अब उस आम पर से जहाँ जब भी आम आते रहेंगे, लोग खाते रहेंगे, तिजारत करते रहेंगे, सवाब मिलता रहेगा, तो सबसे बड़ा तो वो है। लेकिन तिजारत को अफजल करार दिया है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की है, ज़राअत नहीं की, इसलिए तिजारत अफजल है, समझ में आया। लेकिन मौजूदा जमाने में नौकरी अफजल है, और वो भी गवर्नमेंट की नौकरी, समझ में आया नहीं। बहरहाल सही नहीं है, लेकिन ये है कि आज हम लोग नौकरी को, अगर कोई आ जाए शादी के लिए, क्या करता है, सरकारी नौकर है, हाँ चलो, समझे नहीं, जरूर उसके साथ निकाह हो जाएगा, चाहे तो रिश्वत खाता फिरे, रिश्वत खाना हराम है, ना चाहिए। चल भाई, हिर्स मुजारत खेती करना या हिर्स, उसकी क्या हिफाजत है, क्या सवाब है। अबवाबुल हर्स वल मुज़ारअत व मा जाअ फीही बाब फज़ल ज़र्अ वल गर्स इज़ा उकिल खेती करना या दरख्त वगैरह को बोने की क्या फजीलत है वो बताते हैं। व क़ौलिल्लाहि अफ़रअयतुम मा तहरुसून अअंतुम तज़रऊन व नहनु ज़ारिऊन लौ नशाअ लजअलनाहु हुतामा حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة وقال حدثني عبد الرحمن بن المبارك حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم अगर किसी मुसलमान ने ما من مسلم يغرس غرسا अगर कोई दरख्त बोया
أو يزرع زرعا या खेती की فيأكل منه طير जो उसमें से तैर खाएंगे, أو إنسان तुम्हारे जैसे इंसान खाएंगे, أو बहीमة बहीमतुन जानवर खाएंगे, إلا كان له به तब सब صدقة. तुम्हारे लिए सदके का सवाब होगा। وقال لنا مسلم حدثنا أبان قال حدثنا قتادة حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم باب ما يحذر من عواقب الاشتغال بآلة الزرع أو جاوز الحد الذي أمر به. तो खेती के जो औजार वगैरह हैं, उस औजार वगैरह को तैयार रखना वगैरह का क्या हुक्म है, उसको जिक्र कर रहे हैं। حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا عبد الله بن سالم الحمصي قال حدثنا محمد بن زياد الألهاني عن أبي أمامة الباهلي قال ورأى سكة وشيئا من آلات الحرث فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا जिस يدخل आदमी के घर में ये खेती के हालात, खेती के सामान समझ में दाखिल हो गया, لا يدخل هذا بيت قوم إلا أدخله الله الذل. जिल्लत दाखिल करेगा। قال محمد واسم أبي أمامة سدي بن عجلان باب اقتناء الكلب कुत्ता को للحرث. पालना जायज नहीं है, लेकिन खेती की हिफाजत के लिए अगर कोई आदमी पालता है तो ये जायज है। जी حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أمسك كلبا فإنه ينقص كل يوم من عمله قيراط إلا كلب حرث أو ماشية. قال ابن سيرين وأبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا كلب غنم أو حرث أو صيد. وقال أبو حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كلب صيد أو ماشية. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك أن يزيد بن خصيفة أن السائب بن يزيد حدثه أنه سمع سفيان بن أبي زهير رجلا من أزد شنوءة وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اقتنى كلبا لا يغني عنه कुत्ते को पाला لا يغني عنه जिसको जरूरत नहीं थी, زرعا ولا زرع نقص كل يوم من عمله قيراط. قلت أنت سمعت अंत समय तूने सुना है, बराह रास्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तूने सुना है? هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إي ورب هذا अरे المسجد. बिल्कुल इस मस्जिद के परवरदिगार की कसम, باب استعمال البقر للحراسة. जानवरों को खेती में इस्तेमाल करना। حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال سمعت أبا سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل एक आदमी راكب किसी गाय पर सवार था على بقرة التفتت और إليه गाय उसकी तरफ मुतवज्जो हुई और उसने कहा कि हजरत मैं सवारी के लिए नहीं हूँ, मैं तो क्या दूध के लिए हूँ। فقالت लम अखलक लिहाजा खलिक़तु लिलहिरासति قالت आमनतु बिही अना व अबू बकर व हुजूर उमर. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर बात बयान की गई तो कि भाई इस तरीके से गाय ने ये बोला। आज अगर कोई कहे तो कहता कि झूठ वाली गाय बोलो नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं भी यकीन करता हूँ, हजरत अबू बकर उमर वहाँ नहीं थे, फिर भी कहा हजरत अबू बकर उमर भी यकीन करते हैं, जब मुझे उस पर एतमाद है वो भी मान जाएंगे इसको। जी وأخذ الذئب شاة एक فتبعها मरतबा الراعي. इसी तरीके से एक जीब ने, भेड़िए ने बकरी को पकड़ा, लोग दौड़े और भेड़िए से बकरी को छुड़ाया गया। वो भेड़िया जरा सा आगे बढ़ा और आगे बढ़ने के बाद कहा आज तो मारकर छुड़ा लेते हो, लेकिन एक दिन हमारा आने वाला है, उस वक्त भेड़िए सारे के सारे बकरियों पर सवार हो जाएंगे, उस वक्त कहाँ जाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर में बात पहुंची कि एक भेड़िया ने ऐसा कहा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आमन तो वह अबू बकर व उमर। जी فقال له الذئب من لها يوم السبع يوم لا راعي لها غيري قال آمنت به أنا وأبو بكر وعمر. قال أبو سلمة وما هما يومئذ في القوم. यानी उस वक्त वहाँ मौजूद नहीं थे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना एतमाद था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतमाद के मारे कह दिया कि अबू बकर और उमर भी मानते हैं। जी باب إذا قال أكفني مؤونة النقل أو غيره وتشركني في الثمر. अगर कोई आदमी आया तुम्हारे पास कि मौलवी साहब तुम मदरसे में पढ़ाते हो, दिन भर क्या काम करते हो, पढ़ाते हो ना, चलो एक काम करो, मेरा खेत है उसमें 100 आम के दरख्त है, जरा उसकी निगरानी रखना, जो पैदा होगा आधा तेरा आधा मेरा। मौलवी साहब ने कहा अच्छी बात है। जी
حدثنا الحكم بن نافع قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال قالت الانصار للنبي صلى الله عليه وسلم اقسم بيننا وبين اخواننا النخيل قال لا فقالوا تكفون المؤونه ونشرككم في الثمره फी समरतिन, फल में हम भागीदार होंगे। قالوا سمعنا واطعنا باب قطع الشجر والنخل وقال انس امر النبي صلى الله عليه وسلم بالنخل فقطع खजूर के दरख्त को काटने का हुक्म दिया गया, हमने काट डाले। जी। حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم انه حرق نخل بني النصير। ये बनी नजीर यहूदी कौम थी, उनके ऊपर जब हमला किया तो उनके खेत वगैरह सब जला डाले। وقطع وهي البويرة ولها يقول और इसी को हजरत हसन ने अशार में कहा है, وهانا على صراط بني لؤي حريق بالبويرة مستطير। باب حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله اخبرنا يحيى بن سعيد عن حنظلة بن قيس الانصاري سمع رافع بن خديج قال كنا اكثر اهل المدينة مزدرعا كنا نقري الارض بالناحية यानी किराए पर हम जमीन को देते थे, مسمى لسيد الارض قال فمما يصاب ذلك وتسلم الارض ومما تصاب الارض ويسلم ذلك فنهينا واما الذهب والورق فلم يكن يومئذ। यानी उन दिनों में रुपए पैसे तो थे नहीं। باب المزارعة بالشطر ونحو। अगर आधी पैदावार पर तुम्हारी जमीन है, कोई दूसरा आया और कहा कि लो जाओ जमीन को खेड़ो और उसमें जो पैदावार होगा आधा तुम्हारा और आधा मेरा, गणों किया तो ये जायज है। وقال قيس بن مسلم عن ابي جعفر قال ما بالمدينة اهل بيت هجرة الا يزرعون على الثلث والربع وزارع علي وسعد بن مالك وعبد الله بن مسعود وعمر بن عبد العزيز والقاسم وعروة وآل أبي بكر وآل عمر وآل علي وابن سيرين. وقال عبد الرحمن بن الأسود كنت أشارك عبد الرحمن بن يزيد في الزرع وعمل عمر الناس على إن جاء عمر بالبذر من عنده فله الشطر وإن جاءوا بالبذر فلهم كذا. وقال الحسن لا بأس أن تقنوا الأرض لأحدهما فينفقا جميعا فما خرج فهو بينكما وراء ذلك زغري. وقال الحسن لا بأس أن يجتنى القطن على النصف. وقال إبراهيم وابن سيرين وعطاء والحكم والزغري وقتادة لا بأس أن يعطي الثوب بالثلث أو الربع ونحوه. وقال معمر لا بأس أن تقرأ الماشية على الثلث والربع إلى أجل مسمى. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله النافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم عامل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من زرع أو ثمر وكان يعطي أزواجه 100 وسق 80 وسق تمر و20 وسق شعير. وقسم عمر خيبر فخير أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يقتي لهن من الماء والأرض أو يمضي لهن فمنهن من اختار الأرض ومنهن من اختار الوسق وكانت عائشة اختارت الأرض. باب إذا لم يشترط السنين في المزارعة. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال عمل النبي صلى الله عليه وسلم خيبر بشطر. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के यहूदियों को जमीन में गणों पर दिया था। خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع. باب حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو قلت لطاووس لو تركت المخابرة فإنكم हजरत ताऊस ने कहा कि ये गणों पर छोड़ देना चाहिए, इसलिए कि मना किया गया है, नहीं करना चाहिए। भाई हुजूर कहा गया कि कहाँ मना किया गया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद नहीं करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें जमीन दी है तो तुम जमीन को खेड़ो, और अगर तुम्हारे पास बहुत जमीन है तो फिर दूसरी जो ज्यादा जमीन है वो किसी गरीब को दे, बेचारा वो उसमें मेहनत करे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहने का मतलब था, ये नहीं कि ज़राअत पर देना जायज नहीं है। जी। فإنكم يزعمون أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه قال أي أمر فإني أعطيهم وأعينهم وإن أعلمهم أخبرني उनके बड़े आलम ने मुझे खबर दी है, यानी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना नहीं किया, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मना करने का मतलब ये था कि भाई तुम्हारे पास जमीन है 50 बीघा है, तुम सबको खेड़ नहीं सकते। 25 बीघा खेड़ तो 25 बेकार पड़ी है तो किसी दूसरे को तो वो इस्तेमाल करे। लम यनहा अन्हु वलाकिन क़ाल अन यमनह अहदुकुम अखाहु खैरुन लहु मिन अन याखुज़ अलैहि खर्जन मालूमन। कुछ पैसे लो, इससे अच्छा ही है कि वैसे ही दे दो।
बाबुल मुज़ाराअति मअल यहूदी। यहूद के साथ भी दुरुस्त है, हुनूद के साथ भी दुरुस्त है। حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اعطى خيبر اليهود الا يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما خرج منها। गणों पर देते हुए, जिरात पर देते हुए तुम उसके तक शर्त करते हो, तो किस किस्म की शर्त जायज है, किस किस्म की शर्त नाजायज है, उसको बता रहे हैं। باب ما يكره من الشروط في المزارعة। حدثنا صدقة بن الفضل أخبرنا ابن عيينة عن يحيى سمع حنزلة الزرقي عن رافع قال كنا أكثر أهل المدينة حقلا وكان أحدنا يكري أرضه فيقول هذه القطعة لي وهذه لك فربما أخرجت ذي ولم تخرج ذي। यानी जमीनों का कि भाई इतनी जमीन में जो पैदा होगा मेरा और इसमें जो पैदा होगा तेरा, तो ये ज़राअत जायज नहीं है। इसलिए हो सकता है कि इसमें पैदा और इसमें पैदा ना हो, झगड़ा होगा। فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عنه باب إذا زرع بمال قوم بغير إذنهم। अगर किसी आदमी की इजाजत के बगैर उसकी जमीन में तुमने खेती कर दी, وكان في ذلك صلاح لهم। حدثنا ابراهيم بن المنذر तो قال कोई किस्सा आगे भी पड़ा हुआ है, दिल्ली पर फटाफट। قال حدثنا ابو زمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما ثلاثة نفر يمشون اخذهم المطر فاووا الى غار في جبل فانحطت على فم غارهم صخرة من الجبل فانطبقت عليهم فقال بعضهم لبعض انظروا اعمالا عملتموها صالحة لله فادعوا الله بها لعله ان يفرجها عنكم قال احدهم اللهم انه كان لي والدان شيخان كبيران ولي صبية صغار كنت أرعى عليهم فإذا رحت عليهم حلبت فبدأت بالوالدي أسقيهما قبل بنية وإني استأخرت ذات يوم ولم آتي حتى أمسيت فوجدتهما نائمين فحلبت كما كنت أحلب فقمت عند رؤوسهما أقرب أن أوقظهما وأقرب أن أسقي الصبية والصبية يتزاعمون عند قدمي حتى طلع الفجر فإن كنت تعلم أني فعلته ابتغاء وجهك فاخرج لنا فرجة نرى منها السماء ففرج الله فرأوا السماء وقال الآخر اللهم إنها كانت لي بنت عم أحببتها كأشد ما يحب الرجال النساء فطلبت منها فأبت حتى آتيهما ب100 دينار فبغيت حتى جمعتهما فلما وقعت بين رجليها قالت يا عبد الله اتق الله ولا تفتح الخاتم إلا بحقي فقمت فإن كنت تعلم أني فعلته ابتغاء وجهك فافرج لنا فرجة ففرج وقال الثالث اللهم إني استأجرت أجرا بفرق أرز فلما قضى عمله قال أعطني حقي فعرضت عليه فرغب عنه فلم أزل أزرعه حتى جمعت منه بقراء ورعاتها فجاءني فقال اتق الله فقلت اذهب إلى ذلك البقر ورعاتها فخذ فقال اتق الله ولا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فخذ فأخذه فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج ما بقي فرج الله قال أبو عبد الله وقال ابن عقبة عن نافع فسعيد इमाम बुखारी मुराद है ये। باب أوقاف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم वक़फ़ का मसला यहाँ पर बयान करते हैं कि सबसे पहले इस्लाम में वक़फ़ की शुरुआत हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने की थी। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर की ज़मीन हमें मिली है। तो मैं ये मालूम है कि जंग में जाते थे तो वहाँ तनख्वाह तो नहीं होती थी, माले गनीमत होता था, वो माले गनीमत लड़ने वालों को दिया जाता था। अब जब एक हार गए तो हारने के बाद उनकी जितनी जमीन थी वो सब मुसलमानों के हाथ में आ गई। अब फिर उसमें से 2 बीघा इसका 2 बीघा इसका इस तरीके से काम करने वालों को, जिहाद करने वालों को दिया जाता था। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास खैबर की जमीन आई, बहुत अच्छी जमीन थी। ये गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर की बहुत अच्छी जमीन मेरे पास है, मैं क्या करूं उसको। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक काम कर, असल अपना कंट्रोल उसके ऊपर बाकी रख और जमीन को अल्लाह के रास्ते में वक़फ़ कर दे। अब वक़फ़ हो जाएगी तो वो अब किसी के कब्जे में वो नहीं जाएगी। आजकल बहुत मसला चल रहा है वक़फ़ की जमीन को अपने कंट्रोल में लेने का। बहरहाल हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इस वक़फ़ की इब्तिदा हुई है जी। वारज़िल खराजिम व मुज़ारिअतिहिम व मुआमलतिहिम वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लि उमर तसद्दक़ बिअस्लिही, असल माल को तो सदका कर लो। ला युबाउ वलाकिन ला युबाउ, बेचा नहीं जाएगा, खरीदा नहीं जाएगा। जो वक़फ़ का माल है वो बेचा खरीदा नहीं जाएगा।
वलाकिन यनफक़ु हाँ, समअहु उसका फल मिलता रहेगा, नफा तुमको मिलता रहेगा। फतसद्दक़ बिही। हदसना सदक़तु अख़बरना अब्दुर्रहमान अन मालिक अन ज़ैद इब्न अस्लम अन अबीही क़ाल क़ाल उमर रज़ियल्लाहु अन्हु लौला आखिरुल मुस्लिमीन मा फ़ुतिहत क़रियतुन इल्ला क़समतुहा बैन अहलिहा कमा क़सम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ैबरा बाबु मन अहया अर्ज़न मवाता। अगर कोई जमीन थी बेकार पड़ी हुई थी, खाली, कोई मालिक नहीं, ऐसे और भी बहुत सारी जमीनें खाली पड़ी हुई होती है, हुकूमत के नाम पर चली जाती है वो, अगर किसी आदमी ने उस जमीन को बोया, खेड़ने के काबिल बनाया, खेत के काबिल बनाया, तो ये जायज है, दुरुस्त है जी। ورأى ذلك علي في أرض الخراب بالكوفة موات وقال عمر من أحيا أرضا ميتة मैता बेकार पड़ी हुई जमीन को अगर कोई आदमी नए सिरे से तैयार करता है فهي له। ويروى عن عمرو بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال في غير حق مسلم وليس لعرق ظالم فيه حق ويروى فيه عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن ابي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعمر ارضا ليست لاحد فهو अगर احق। किसी आदमी ने जमीन को जिंदा किया यानी बसाया, किसी दूसरे की नहीं थी, दूसरे की जमीन को लेकर बसाना तो जायज नहीं है, उसका कोई मालिक नहीं है और ऐसी जमीन का कोई मालिक नहीं था, तुमने उसको खेती के काबिल किया, रहने के काबिल किया, فهو احق। قال عروة قضى به عمر رضي الله عنه في خلافته باب حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أري وهو في معرسه من ذي الحليفة في بطن الوادي فقيل له إنك ببطحاء مباركة فقال موسى وقد ناق بنا سالم بالمناخ الذي كان عبد الله يليق به يتحرى معرس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أسفل من المسجد الذي في بطن الوادي। जहाँ आराम किया हो हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसी जगह को तलाश करके उसी जगह पर आराम करते थे, इत्तिबाए सुन्नत की वजह से। بينه وبين الطريق وسط من ذلك। حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا شعيب بن إسحاق عن الأوزاعي حدثني يحيى عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن عمر رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الليلة آتاني ربي अल्लाह के पास से मेरे पास आने वाला आया यानी फरिश्ता आया وهو بالعقيق أن صلي في هذا الوادي المبارك उम्रा फी हज وقال عمرة في حجة باب إذا قال رب الأرض أقرك ما أقرك الله ولم يذكر أجر अगर ये معلوما। कहा गया कि अल्लाह ने जैसा रखा है इसी तरीके से मैं तुमको रखा हूँ, 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, 3 साल के लिए तहदीद नहीं की, فهما على तराज़ीहिमा तो दोनों की रजामंदी पर होगा, जब चाहे एक दूसरे से ये मामला खत्म कर सकते हैं। حدثنا احمد بن المقدام قال حدثنا فضيل بن سليمان حدثنا موسى اخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وقال عبد الرزاق اخبرنا ابن جريج قال حدثني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه खैबर के यहूदियों को हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला ने कहा ठीक है, खेती पर काम करो तुम, आधा तुम्हारा आधा हमारा, जब चाहे हम तुमसे ले लेंगे। أجل اليهود والنصارى من أرض الحجاز وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ظهر على خيبر أراد إخراج اليهود منها وكانت الأرض حين ظهر عليها لله ولرسوله وللمسلمين فأراد إخراج اليهود منها فسألت اليهود رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقركم بها على أن يكفوا عملها ولهم نصف الثمر وقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم نقركم بها على ذلك माशीना, हम जब तक चाहें। فقروا بها حتى أجلاهم عمر إلى تيماء وأريحا। हजरत उमर फारूक के दौर में हजरत उमर ने उनको निकाला। باب ما كان من صحاب النبي صلى الله عليه وسلم يواسي بعضهم بعضا في الزراعة والثمر. حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا الاوزاعي عن ابي النجاشي مولى رافع بن خديج قال سمعت رافع بن خديج بن رافع عن عمه زهير بن رافع قال زهير لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن امر كان بنا رافقا قلت ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو حق قال دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما تصنعون अपने बागात के साथ क्या करते हो? بمحاقلكم قلت नवाजिरुहा على उजरत पर देते हैं 5,000 6,000 रुपए के के बंदो, बागात को ऐसे उजरत थोड़ी देने का है, माल है, लड़कों को बोले खाओ मजा करो जी। وعلى الأوسك من التمر والشعير
قال لا تفعلوا ازرعوها وازرعوها او امسكوها قال رافع قلت سمعا وطاعة حدثنا عبيد الله بن موسى हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि उसको तिजारत पर नहीं, किराए पर नहीं देना है, आम है, छोड़ उन बच्चों को दे दो कि खाओ, कैरी खाते रहेंगे। जी حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا الاوزاعي عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال كانوا يزرعون بها يزرعونها بالثلث والربع والنصف हाँ, यानी जो पैदावार होगी इसमें एक सुलूस तेरा, दो सुलूस मेरे, दो सुलूस मेरा, एक सुलूस तेरा। فقال النبي صلى الله عليه وسلم من كانت له أرض فليزرعها أو ليمنحها यानी एहसान करे उसको, فإن لم يفعل فليمسك أرضه अगर ऐसा नहीं कर सकता तो अपनी जमीन अपने पास रखो। وقال الربيع بن نافع أبو توبة حدثنا معاوية عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له أرض فليزرعها अगर أو तुम्हारे पास ليمنحها जमीन है तो खुद खेती करो أو ليمنحها या أخاه अपने भाई के ऊपर एहसान करो। فإن أبى فليمسك أرضه حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو قال ذكرته لطاووس فقال يزرع قال ابن عباس رضي الله عنهما إن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينهى عنه ولكن قال أن يمنح أحدكم أخاه خير لكم من أن يأخذ شيئا معلوما حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنه كان يكرم किराए مزارعه पर देते थे अपनी खेती को, على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وصدرا من إمارة معاوية ثم حدث عن رافع بن خديج أن फिर النبي इनको صلى ये الله عليه हदीस وسلم मालूम हुई राफे इब्न खदीज की तरफ से कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन पर गणोत देने की, जमीन को किराए पर देने की ममानियत की है। अरे जमीन पर क्यों देते हो, अपने भाई को इस्तेमाल करने के लिए दो, फ्री दो। या नबी बताया था कि किराए पर देना जायज है कि नाजायज है, हदीस से नाजायज मालूम होता है, लेकिन बताया गया कि नाजायज नहीं है, वो एहसान करने के लिए बताया कि 5 रुपए में, 25 रुपए में, 5,000 रुपए में तुम किराए पर देते हो, ये तो अच्छा नहीं है। जी أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع فذهب ابن عمر إلى رافع وذهبت معه فسأله فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كراء المزارع فقال ابن عمر قد علمت أن كنا نكرم हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किराए पर दिया करते थे, और अभी नया मसला कहाँ से आ गया। إن كنا نكري مزارعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بما على الأربعاء وشيء من التبن حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني سالم ان عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال كنت اعلم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الارض تقرا जमीन को किराए पर दी जाती थी। ثم खशी عبد الله ان يكون النبي صلى الله عليه وسلم قد احدث في ذلك شيئا फिर हो सकता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में कोई हुक्म मना का फरमाया हो और मुझे पता न चले, इस वजह से वो डर गए। अब इसलिए अब तो मशहूर हो गया ना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन को किराए पर देने से मना किया है। لم يكن علمه فترك كراء الارض باب كراء الارض بالذهب والفضه यानी किराया जमीन को किराए पर देना पैसे के एवज में, सोने चांदी के एवज में। وقال ابن عباس رضي الله عنهما إن أمثل ما أنتم صانعون أن تستأجروا الأرض البيضاء من السنة إلى السنة حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا ليس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنظلة بن قيس عن رافع بن خديج حدثني أمايا أنهم كانوا يقرون الأرض على عهد النبي صلى الله عليه وسلم بما ينبت على الأربعاء أو بشيء يستثنيه صاحب الأرض فنهانا النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقلت لرافع فكيف هي بالدينار والدرهم فقال رافع ليس بها بأس بالدينار والدرهم यानी दिनार के बदले या दिरहम के बदले में किराए पर देना मना नहीं है। وكان الذي نهي عن ذلك ما لو نظر فيه ذو الفهم بالحلال والحرام لم يجيزه في لما فيه من المخاطرة قال أبو عبد الله من ها هنا قول الليث وكأن الذي نهي عن ذلك باب حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال بن حاب وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عامر حدثنا فليح عن هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يوما يحدث وعنده رجل من اهل الباديه ان رجلا من اهل الجنه استاذن ربه في الزرع यानी जन्नत में एक आदमी अल्लाह ताला से कहेगा कि या अल्लाह जन्नत में मैं भी खेती करना चाहता हूँ। समझ में, हालांकि वहाँ जन्नत की जरूरत नहीं, लेकिन आदत होगी तो खेती में जाना चाहिए। जी فقال له ألست فيما شئت قال अरे तुझे जो चाहता है वो सब उसमें मिलता नहीं। कहा कि हाँ सब कुछ है, ولكن أحب أن أزرع लेकिन मुझे तो खेती करना पसंद है। قال فبذر
فبدر الطرف बस نباته वो फटाफट वहाँ बीज डाला जाएगा, बीज फटाफट उगेगा, बीज फटाफट तैयार हो जाएगा, तैयार कर काटा जाएगा, बस एक मशगला मिल जाएगा उसको। فبدر الطرف نباته واستواؤه واستحزابه فكان أمثال الجبال और يقول الله تعالى पहाड़ के बराबर सारा माल जमा हो जाएगा। دونك يا ابن آدم فإنه لا يشبعك شيء तेरा पेट किसी से नहीं भरता है। فقال الأعرابي والله لا تجده إلا قرشيا मालूम أو होता है कि أنصاريا कुरैशी होगा वो। أو قال أنصاريا فإنه أصحاب زرع وأما نحن فلسنا بأصحاب زرع हम तो खेती बाड़ी वाले हैं नहीं, इसलिए हम लोग नहीं कहेंगे, खेती बाड़ी वाले यही लोग हैं। فضحك النبي صلى الله عليه وسلم باب ما جاء في الغرس अभी मैंने बताया कि दरख्त एक आम को बो तुम, कोई दरख्त को बो तुम कि जिससे कोई चिड़िया भी अगर गर्मी में उससे पनाह ले, ठंडक हासिल करे, तो तुमको उसमें सवाब मिलेगा। जी حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم عن صخر بن سعد رضي الله عنه أنه قال إن كنا نفرح بيوم الجمعة كانت لنا عجوز تأخذ من أصول السر जुम्मा का दिन हमें बहुत अच्छा लगता था। एक बुढ़िया थी, वो हमको क्या है सूप पिलाया करती थी। जी من أصول السلق لنا كنا نغرسه في أربعائنا فتجعله في قدر لها فتجعل فيه حبات من شعير لا أعلم إلا أنه قال ليس فيه شحم ولا ودك यानी घी कुछ नहीं डालती थी उसमें। فإذا صلينا الجمعة زرناها فقربته إلينا فكنا نفرح بيوم الجمعة من أجل ذلك وما كنا نتغدى ولا نقيل إلا بعد الجمعة जुम्मा की नमाज से पहले हम नहीं खाते थे और जुम्मा की नमाज से पहले हम नहीं सोते थे, حدثنا موسى بن इल्ला إسماعيل बादल जुम्मा। إلا بعد जुम्मा के الجمعة दिन खाना भी जुम्मा की नमाज के बाद और कैलुला भी जुम्मा की नमाज के बाद। जी حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال يقولون إن أبا هريرة लोग कहते हैं अबू हुरैरा बहुत हदीस बयान करते हैं, والله الموعد ويقولون ما للمهاجرين والأنصار لا يحدثون مثل أحاديثه وإن إخوتي من المهاجرين كان يشغلهم الصفق यानी بالأسواق मुहाजिरीन तो तिजारत में लगे होते थे, बेचा लिया, बेचा खरीदा, इसी में लगे रहते थे। और अंसार जो थे वो खजूर के दरख्तों में खेती में लगे रहते थे, इनको पढ़ने पढ़ाने का मौका नहीं मिलता था। وإن إخوتي من الأنصار كان يشغلهم عمل أموالهم وكنت امرا مسكينا और मैं बेचारा गरीब आदमी ألزم रसूल الله صلى الله हुजूर عليه सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम को पकड़े रखता था। على ملء بطني فأحضر حين मेरा पेट يغيبون भरने पर बस अकेला मेरा पेट था, खाना मिल जाता था, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं थी। فأحضر حين يغيبون जिस वक्त वो गायब होते थे मैं हाजिर होता था। راعي حين ينسون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لن يبسط أحد منكم ثوبه حتى أقبض एक ما दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपना कपड़ा बिछा दो, मैं कुछ पढ़कर दम करता हूँ, फिर अपने सीने से लगा दो, तो उससे जो याद रहोगे, जो सुनोगे, वो कभी भूलोगे नहीं। मैंने ऐसा कर लिया, तो इस वजह से मेरा हफ्जा और कोई भी हो गया। حتى أقضي مقالتي هذه ثم يجمعه إلى صدره فينسى من مقالتي شيئا أبدا فبسطت نميرة ليس علي ثوب غيرها यानी एक नमेरा था, एक मुसल्ला था, एक चटाई थी, बस वही मेरे पास थी। दूसरा कोई कपड़ा वगैरह बड़ा कपड़ा होता तो बड़ा फैला देता, लेकिन तो छोटा सा नमरा था, वो मैंने फैला दिया और उसको मैंने फिर अपने सीने से लगा लिया। حتى قضى النبي صلى الله عليه وسلم مقالته ثم جمعتها إلى صدري فوالذي بعثه بالحق ما نسيت من مقالته تلك إلى يوم هذا والله لولا آيتان في كتاب الله और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में ये दो आयतें जो जिक्र की है, ये जिक्र न की होती तो एक भी मैं हदीस बयान नहीं करता, लेकिन चूंकि अल्लाह ताला ने फैलाने के लिए, लोगों को पहुंचाने के लिए इस आयत में कहा है, इस वजह से मैं हदीस बयान कर रहा हूँ। अगर न होती दो आयतें ما حدثتكم شيئا أبدا إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إلى الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم किताब المساقات मुसाकात सबसे ज्यादा लड़ाई का मसला तो लोगों में, खेडूतों में, काश्तकारों में मोहम्मदन झगड़ा होता है पानी पिलाने के सिलसिले में। नहर के जरिए से पानी पिलाया जाता है और किसी जरिए से पानी पिलाया जाता है, मैं पहले पिलाऊंगा और उसी में मारदार भी होती है। बहरहाल मुसाकात माने सैलाब करना। जी باب في الشرب وقول الله عز وجل وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وبقوله पानी के जरिए से अल्लाह ताला ने हर चीज में हयात पैदा की है। इंसान भी पैदा होता है पानी से, जानवर भी पैदा होता है पानी से, खेत भी पैदा होता है पानी से। जी
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون ومن رأى صدقة الماء وهبته ووصيته अगर جائزة किसी आदमी ने पानी का परब, पानी के सदका, पानी को मुफ्त देने का इरादा किया, बहुत अच्छा है और ये करना चाहिए जी। وهبته ووصيته جائزة فمقسوما كان أو غير مقسوم سجاجا منصبا المزن السحاب والأجاج المر فراتا عذبا وقال عثمان قال फुरातमन आज़म मीठा पानी। हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा गए। मदीना मुनव्वरा में पानी की बहुत तंगी थी। एक ही कुआं था, वो यहूदी के पास था और वो बहुत महंगा पानी दिया करता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत उस्मान ने उसको आधा खरीद लिया और फिर बाद में पूरा खरीद लिया जी। وقال عثمان قال النبي صلى الله عليه وسلم من يشتري بئر رومة فيكون دلوه فيها उसमें كدلاء المسلمين डोल होगी उसकी। كدلاء المسلمين فاشتراها عثمان حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابو غسان حدثني ابو حازم عن سعد بن سعد رضي الله عنه قال اتي النبي صلى الله عليه وسلم بقدح فشرب منه وعن يمينه غلام اصغر القوم والاشياخ عن يساره यानी فقال पानी बच जाए तो दानी तरफ देना चाहिए। तो दानी तरफ छोटा बच्चा बैठा हुआ था, बाई तरफ मशाइख बैठे हुए थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दानी तरफ दिया जी। والاشياخ عن يساره فقال يا غلام اتاذن لي ان اعطيه الاشياخ قال ما كنت لاؤثر मैं بفضل अपने ऊपर किसी को फजीलत नहीं देता, आपका मुबारक पानी मुझे मिल रहा है, मैं क्यों दूसरे को दूं। منك احدا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعطاه اياه حدثنا ابو اليماني قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني انس بن مالك رضي الله عنه انها حلبت हुजूर لرسول الله सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बकरी को धोया गया। حلبت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شاة داجن وهو في دار انس بن مالك رضي الله عنه وشيب لبنها दूध गर्म होता है, इस वजह से उस दूध में कुएं का ठंडा पानी मिलाया गया। بماء من البئر التي في دار انس بن مالك فاوتي رسول الله القدح فشرب منه حتى اذا نزع القدح من فيه وعلى يساره ابو بكر बाई ويمينه तरफ اعرابي पकड़ते, दानी तरफ एक देहाती था। दानी तरफ वालों का हक होता है, इसलिए देहाती से पूछा गया। فقال عمر وخاف ان يعطيه الاعرابي اعطي ابا بكر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عندك فاعطاه الاعرابي الذي عن يمينه ثم قال الايمن فالايمن باب من قال ان صاحب الماء احق بالماء जो حتى पानी يروى का मालिक होगा वो ज्यादा हकदार होगा पानी के लेने का, पानी के इस्तेमाल करने का। لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنع فضل الماء حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع فضل الماء ليمنع به अगर बचा الكلام हुआ पानी हो तो उसे किसी को मना नहीं करना चाहिए, चाहे खेती में डालने के लिए ले जाए, चाहे जानवर को पिलाने के लिए लिया जाए, तुम्हारे पास तो बचा हुआ है जी। حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب عن ابن المسيب وابي سلمه عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تمنعوا فضل الماء لتمنعوا बचा हुआ به पानी से الكلام रोको मत, कम से कम कोई उगेगा तो सही कुछ ना कुछ। باب من حفر بئرا अगर في किसी ने ملكه لم अपनी يفقد मिल्क में कुआं खोदा और कोई दूसरा उस कुएं में गिरकर मर गया तो कुछ देना नहीं पड़ेगा। حدثنا محمود قال اخبرني عبيد الله عن اسرائيل عن ابي حسين عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المعدن جبار والبئر جبار والعجماء جبار وفي الركاز الخمس باب الخصومة في البئر कुआं والقضاء में فيها झगड़ा हो जाए तो फिर उसका फैसला किस तरीके से कराया जाएगा। حدثنا عبدان عن عن ابي حمزه عن الاعمش عن شقيق عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف على अगर يمين किसी आदमी ने झूठी कसम खाई ताकि कसम की वजह से ये माल दूसरे का हो जाए, يقتطع بها مال امرئ مسلم هو عليها فاجر لقي الله وهو عليه जिस غضبان वक्त अल्लाह से मुलाकात करेगा उस वक्त अल्लाह जल्ल जलालहू व मन वालहू उस पर बहुत सख्त गुस्से होंगे। وهو عليه غضبان فانزل الله تعالى ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا الايه فجعل اشعث فقال ما يحدثكم ابو عبد الرحمن في انزلت في هذه الايه كانت لي بئر في ارض मेरे ابن चचा عم के لي जमीन में कुआं था, ابن عم لي فقال لي شهودك فقلت ما لي मैंने कहा भाई شهود मेरे पास तो गवाह नहीं है, तो कहा कसम खा लेगा, झूठी कसम खा लेगा। قال فيمينه قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا يا حليفه فذكر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث فانزل الله ذلك تصديقا له باب اسم من منع इब्न السبيل सबील من रास्ते الماء में सफर करने वाला अगर पानी मांगे तो उसको पानी से इनकार नहीं करना चाहिए।
حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن الاعمش قال سمعت ابا صالح يقول سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثه لا ينظر الله اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم رجل كان له فضل من ماء في الماء रास्ते الطريق में तुम्हारे पास ज्यादा पानी है, दूसरा आदमी है, पानी की जरूरत है, वो मांग रहा है और तुम नहीं दे रहे हो. فمنعه من ابن السبيل ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا لدنيا فإن أعطاه منها رضي وإن لم يعطه منها سخط ورجل أقام سلعته بعد العصر فقال والله الذي لا إله غيره لقد أعطيت بها كذا وكذا فصدقه رجل ثم قرأ هذه الآية إن الذين يشترون بعهد الله وإيمانهم ثمنا قليلا باب سكر الأنهار. पानी का नहर जारी करना, पानी की नहर जारी करना, ये बहुत अच्छा काम है. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث حدثني ابن شهاب عن عروة عن عبد الله بن الزبير أنه حدثه أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير ابن النبي صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة जंग हो गई, लड़ाई हो गई. في شراج الحرة التي يسقون بها النخل فقال الأنصاري سرح الماء يمر فأبى عليه فاقتسم عند النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जुबैर को कहा कि तू पहले पानी थोड़ा सा पिला ले और फिर इसको दे दे, ये पिला ले फिर अपना पिलाना बाकी करना. तो उसने कहा कि हाँ जुबैर, तुम्हारी साली का लड़का ने, रिश्तेदार ने, इसलिए उसके लिए फैसला किया. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन कहा कि जुबैर, अब ये फैसला है कि अपनी खेत, अपनी जमीन को पानी से भर ले और फिर इसके बाद अब देना उसको. जी. أسقي يا زبير ثم أرسل الماء إلى جارك فغضب الأنصاري فقال إن كان ابن عمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال أسقي يا زبير ثم احبس الماء حتى يرجع إلى الجدر فقال الزبير والله إني لا أحسب هذه الآية نزلت في ذلك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. قال محمد بن العباس قال أبو عبد الله ليس أحد يذكر عن عروة عن عبد الله إلا الليث فقط. باب شرب الأعلى قبل الأسفل. حدثنا عبدان قال आला ऊपर जो होगा वो पहले पानी पिएगा, फिर इसके बाद नीचे वाले के पिलाया जाएगा. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر عن الزهري عن عروه قال خاصم الزبير رجلا من الانصار فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا زبير اسقي ثم ارسل فقال الانصاري انه ابن عمتك فقال اسقي يا زبير حتى يبلغ الجذر ثم امسك فقال الزبير فاحسب هذه الايه نزلت في ذلك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. باب شرب الاعلى الى ऊपर वाला الكعبين. जो पीकर आएगा तो वो कितना भरेगा, इसलिए कि जमीन की मुंडेर इतनी बड़ी होती है ताकि नहीं तुम्हारे घुटने तक का तुम्हारे खेत में पानी हो जाए, इतना काफी. अब दूसरे को मौका दो. حدثنا محمد قال اخبرنا مخلد بن يزيد الحراني اخبرنا ابن جريج حدثني ابن شهاب عن عروة بن الزبير انه حدثه ان رجلا من الانصار قاسم الزبير في شراج من الحرة يسقي بها النقل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسقي يا زبير فامره بالمعروف ثم ارسل الى جارك قال الانصاري ان كان ابن عمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال اسقي ثم احبس حتى يرجع الماء إلى الجدر واستوعى له حقه. فقال الزبير والله إن هذه الآية أنزلت في ذلك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. فقال لي ابن شهاب فقدرت الأنصار والناس قول النبي صلى الله عليه وسلم أسقي ثم احبس حتى يرجع الماء إلى الجدر فكان ذلك إلى الكعبين. باب فضل سقى الماء. حدثنا عبد الله بن يوسف قال